अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 13 को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। नाश्ता बनाते हुए हया का ख्याल प्रिया और मुसुमा के जाना था। कितने दिन हुए थे दोनों मिले, पता नहीं कैसी होगी। प्रिया का तो पता था कि वो शेरोज को पसंद करती है, पर मुसुमा ना जाने कहाँ थी। नाश्ता टेबल पर लगाकर वो मुस्तफ़ा को जगाने ऊपर आए, जो खिलाफ आदत आज अभी तक सो रहा था। सुने हीरो, वो करीब आकर उसको आवाज देने लगी, पर वो टस से मस न हुआ। वो झंझला गई, सुनिए ना विलन। वो झुककर बाजू हिलाने लगी। उठ जाए हीरो, काफी टाइम हो गया, ऑफिस नहीं जाना क्या? वो उसके कान में चीज जो तकिए पे मुंह दिए हुए सोए हुए मुस्तफा को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी, और अगले ही लम्हे उसके कमर पर हाथ डालकर अपने बराबर गिराया। कहाँ जाना है? वो गंभीर आवाज में बोला, और चेहरा उसके नम बालों में छुपाने लगा। मुस्तफा, हया के सचमुच के छिक्के छूट के थे। बौखला कर लड़खड़ाई हुई आवाज में पुकारा। मुस्तफा ने सर ऊंचा करके उसकी आंखों में झांका। उसे यकीन नहीं था कि उसके अदाकार ने उसे नाम से बुलाया है। दूर हटे, वह मन मनाए। क्यों? आज तो सुबह ही सुहानी है, एक मेरी जान मेरे पास, दूसरा उसने सुबह सुबह इतनी प्यारी सी आवाज में नाम से पुकारा। वो खुशी से कहता उसे मजीद करीब कर गया। हया उसकी सांसें अपने चेहरे पर महसूस करती ब्लश करने लगी। आपको नाश्ता नहीं करना क्या? मुझे भूख लगी है, वो उसे पीछे धकेलती बोली। ओह, तो मेरी प्रिंसेस को भूख लगी है? वो शरारत करता हुआ उसे मजीद करीब कर गया। सुस्ती चढ़ गई है आपको? उसे बालू से पकड़कर झंझोड़ती हुई गोया हुई। हा हा हा, अच्छा, क्या कहा लगाकर तस्दीक चाहिए। हाँ तो और क्या, नाक से मक्खी उड़ाए। अच्छा छोड़ो मेरी सुस्ती को, ये बताओ सारा दिन घर में क्या करती हो? मतलब डस्टिंग और हल्के फुल्के काम तो मुलाजमा करती है ना, और तुम क्या करती हो सारा दिन? हया ने नासमझी से देखा। कुछ नहीं, स्टडी करती हूँ। और क्या? कौन सी स्टडी? उसने आईब्रो उचकाकर पूछा। एक पल के लिए हया सटपटा गई, पर अगले ही पल खुद के बापा डट गए। क्या मतलब, विलन कहेंगे? स्टडी कौन सी करती हूँ? शादी की है, और मेरे बारे में ये भी नहीं पता कि मैं कौन सी स्टडी करती, क्या खाती हूँ, क्या पीती हूँ? वह उल्टा उस पर चढ़ दौड़े। जानता हूँ क्या खाती हो, क्या पीती हो, और कौन सी स्टडी करती हो। वो तकिए के नीचे से हाथ डालकर जो निकाला, उसे हया के चेहरे पर अक्कड़ की बजाय मस्कीनी तार गए। ये उसकी स्टडी करती हो? डायजा सामने करते तीखे लहजे में पूछा। उसकी मस्किनी का उस पर कोई भी असर नहीं हुआ। हाँ, तो आपका क्या मतलब है? सारी जिंदगी यही कीड़े मकोड़े पढ़कर अपने दिमाग से फारग हो जाऊं, और आप किसी गोरी चिट्ठी से तीन बोल बोलकर कबूल है कहकर मेरी सोच न ले आए। खूब जानती हूँ मैं, अब भी दिमाग से फारग नहीं। वो बोली तो मुस्तफा के कानों से धुआं हो गए। मुंह और मुंह वाह, लड़की होश में हो? उसके माथे पर टेम्परेचर चेक किया और घुराया। हाँ वही तो कह रही हूँ, होश में ही हूँ अभी। लाएं दे मुझे, ये तो शुक्र है उनका जिनकी वजह से अभी होश के नाम ले रही हूँ। उसके हाथ से चिपटने लगे। बहुत काली मैडम अदाकारी, चलो पीछे हटो। और ये आई कहाँ से है? इसी वजह से तुम्हारे दिमाग में सोतनों का कीड़ा चिमटा हुआ है। सब जानता हूँ मैं भी। उसे हाथ से पीछे करते बेड से उतरने लगा। आपके जाने की ऐसी वैसी, ये मेरी उस्ताद है, दो मुझे हीरो। उसे शोल्डर से पकड़कर पीछे गिरा गए। हा हा हा, उस्ताद है ये अदाकारा की। वो गिरा तो साथ उसे भी गिरा लिया। हाँ तो और क्या, पढ़े तो कितनी अच्छी बातें लिखी हैं। वो उठकर उसे लेने की कोशिश करने लगी, जो कि मुस्तफा से गुदगुदा कर नाकाम कर देता। हा हा हा, हीरो प्लीज। वो खिलखिलाकर उछलकर पीछे होने लगी। हीरो की जान, पढ़ी थी मैंने एक स्टोरी जिसमें लड़का एंड पर मर जाता है, और तुम रात को सोते हुए भी मेरे सीने से नाक पूंछती सू सू कर रही थी। ये थी तुम्हारी बहादुरी। वो तमसरे से उठा। तुम्हें पता है मैं कितना डिस्टर्ब हुआ? अब तुम ऐसे सूसू करती रही और मैं परेशान होता रहा कि न जाने क्या तकलीफ हुई है। वो कुछ गुस्से से बोला। सारी रात उसने जाकर गुजारी, उसकी तकलीफ का वजह ढूंढी। कई बार उसे थपका पूछा, पर जब उसकी नजर तकिए से नजर आते डाइजेस्ट पर पड़ी तो सारी बात समझ गया। उसकी छोड़ी हुई स्टोरी एंड तक पड़ी, तब जाकर उसकी तकलीफ का पता लगा। फिर सारी रात के बालों में सुकून के लिए उंगलियां चलाता थपकाता रहा, तब जाकर वो सुकून से सोई और नमाज के लिए वक्त पर उठे। और तब मुस्तफा की आंख लगी। उसके बाप पर हया का मुंह फूल गया, और मुस्तफा को अपना गुस्सा हजम करना पड़ा। वो हमेशा ऐसे ही बेबस होता था उसके मामले में। देखो मेरी जान, ये सब तुम्हारे नाजुक जहन के लिए नहीं, ऐसी कहानियां पढ़ने के लिए लोगों के दिमाग में मैच्योर होना जरूरी है। तुम और तुम्हारी जैसी हसास दिल लड़कियों के लिए नहीं है ये स्टोरी। अलग टाइप पढ़ो, जैसे फनी हो या फिर माइंड फ्रेश करे, हैप्पी हो, पढ़कर दिल होश हो, ना कि गमजदा। हम लोग क्यों ये नावल पढ़ते हैं? सखाओ दीनी रास्ते, नेकी करने, किसी की भलाई करने, बुराई से बाज रखने, बड़े छोटे की इज्जत शफकत से पेश आने, हजारों बातों और उन पर अमल करने, सिखाने समझाने के लिए कुरान पाक है, दीनी अदबी किताबें हैं, पर यह सब उनसे हासिल होता सीखा जाता है। नावल तो हम सिर्फ जिंदगी के भागदौड़, परेशानियों और बदमज़गी की वजह से कुछ सेकंड के लिए माइंड फ्रेश करने के लिए पढ़ते हैं। उनमें अच्छी बातें जरूर हैं, सबक सीखने को मिले
اور پریشانی سے چھٹکارا حاصل کرنا، ان باتوں سے واقف ہوتے رہتے ہیں۔ کچھ فنی سین پا کر کچھ سرکنگ کے لیے مسکرا دیتے ہیں، کچھ لمبے مسکراتے ہوئے سوچتے رہتے ہیں، تو ان سے پہلے کا دماغ پر جو بوجھ پریشانیاں ہوتی ہیں کم ہونے لگتی ہیں۔ اب تم جیسی لڑکی جو چوہے کا پیاسا دیکھ کر تڑپ جائے، وہ ساری کہانی میں ہیرو کو آگے ٹام چیز سمجھ کر ہزاروں آس لگائے بیٹھی رہتی ہیں۔ ان پلوں کو سوچ کر ان کا کردار ڈھونڈتی محسوس کرتی ہیں۔ آخر میں نتیجہ آیا، وہ مر جاتا ہے، تو کیا فائدہ حقیقی پریشانی سے منہ چھپانے کا؟ کیا فائدہ ہوا تمہارے فریش فیل ہونے، دل سے بوجھ ہٹانے کا؟ تم تو الٹا افسوس کرنے رونے بیٹھ گئی، ہائے کیسے مر گیا، کتنا اچھا تھا۔ اور سب کے دکھ دل کو دکھانے والے لفظ پڑھ اور دماغ اور دل پر ڈپریشن کے دورے ڈال دیتی ہو۔ اس لیے اپنے دماغ دل طبیعت کے حساب سے ایسی کہانی پڑھو جو کچھ لمحے مسکرانے پر مجبور تو کریں۔ اور ایسی کہانیاں وہ لوگ پڑھتے ہیں جو یہ سب برداشت کر لیتے ہیں، ان کو خود پر سوار نہیں کرتے، نہ کہ ساری رات شور کی شرٹ گندی کر کے سو کرتے رہنا، خود پریشان آس پاس پریشان۔ اس کی ناک کھینچ کر اشارے سے بولا، جس پر حیا مسکرا دی، یہ جو تمہارا دماغ ہے نا، یہ جو ہمارا دماغ ہے نا، وہ بیٹھ سے اتر کر نیچے آئی، اس میں ایک بڑا کیڑا ہے، یہ ہمیں اکساتا رہتا ہے کہ پڑھو پڑھو۔ وہ کھلکھلا کر کہتی، ڈائجسٹ چپٹ کر باہر کو بھاگی، پیچھے وہ حیا کرتا رہ گیا۔ یہ تو وہی کام ہو گیا نا کہ جی کیا میں نے تو سنا ہی نہیں، یہ تو وہی کام ہو گیا نا کہ جی کیا میں نے تو سنا نہیں۔ وہ سر جھٹک کر فریش ہونے چلا گیا، لب کچلتی مسئلہ سے سینوں کی جنم دیکھ رہی تھی، یہاں تک کہ کمر اکڑ گئی تھی کہ کہیں سو تو نہیں گئے۔ حالت طے کرتے سوچا، اسے سارا دن اس وقت کا شدت سے انتظار تھا کہ اسے آج جواب دے گا، پر ڈنر کے بعد اسے وہیں پر بیٹھنے کا کہتے خود پتہ نہیں کہاں غائب ہو گیا تھا۔ زرینہ بھی اور میکی بھی چلی گئی تھی کوارٹر میں، اب اسے اکیلے ڈر لگنے لگا تھا گھر سے، دفع کرو نہیں پڑتی۔ آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے اٹھی اور بکس وہیں پر چھوڑ کر اپنے روم کی طرف آئی۔ سلار کے روم کے سامنے بے خود اس کے قدم رکے، کیا ابھی جاگ رہے ہوں گے؟ اس نے خود سے سوال کیا اور ایک چور نظر بند دروازے پر ڈالی، اگر میں بڑے بن گئی تو ضرور یہاں سے نکل پاؤں گی۔ دل میں خوشکن سوچ آئی، پر اگلے ہی پل مایوسی ہوئی، کبھی میری ہیلپ نہیں کر رہا ڈائناسور۔ ناک چڑھا کر سوچا، شاید بھول گیا ہو۔ لذتی ٹانگوں کے ساتھ ہی قریب آئی اور ہلکے سے نہ کیا، اندر موجود وجود کے چہرے پر مسکراہٹ ڈنگے، یس۔ آواز کے ساتھ ہی دروازے کے دونوں پٹ ایک دوسرے سے جدا ہوئے، وہ پوری جی جان سے لرز گئی، ٹانگیں سپرنگ کی طرح اچھلنے لگی، اندر کی گھبراہٹ سے پیشانی پر پسینہ نمودار ہوا۔ آپ، وہ ہڑبڑائے، اندر آؤ۔ اس کا جملہ مکمل ہونے سے پہلے سلار کی سرد آواز گونجی۔ مسومہ نے گہرا سانس لیا اور قدم اندر رکھا۔ آپ نے کہا کہ میری ہیلپ کریں گے، میچھی آنکھوں سے وہ ایک ہی سانس میں بولی، پر کافی دیر انتظار کرنے کے بعد بھی کوئی بھی جواب نہ آیا۔ اس کی سانسوں کی رفتار تیز ہو گئی اور گھبرا کر جھکی نظروں کو اٹھایا، پر اگلے ہی پل وہ ساکت رہ گئی۔ وہ سامنے ہی جہازی سیر بیٹھ پر آنکھیں مودے، ہونٹوں پر مسکراہٹ سجائے دراز تھا، جیسے اپنی فتح کا جشن منا رہا ہو۔ موسومہ یک ٹک اس کو دیکھنے لگی، بنا پلکیں جھپکائے۔ اس کا دل کسی زخمی قید پرندے کی طرح پسلیاں توڑ کر باہر آنے کو مچلنے لگا تھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے ساری دنیا گم گئی ہو، دماغ میں بجتی ہوئی خطرے کی گھنٹیاں اس کے حواس لوٹ رہے تھے۔ کیا ایک بار پھر میں نے غلطی کر دی؟ پلکوں کو جنبش دیتی وہ خود سے بڑبڑائی، پر جواب سامنے وجود نے دیا، ہاں۔ سلار نے آنکھیں کھولی، اس کی نیلی آنکھوں میں چمک تھی، گہری۔ مسومہ دیکھ کر خوفزدہ ہو گئی، اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر اٹھی جو پورا وجود سرد کر گئی۔ آپ نے کہا کہ ہیلپ کریں گے بڑے بننے میں؟ وہ ہاتھ مسلتی بھیگی وہ آواز میں بولے، کیا یہ بہادری نہیں کہ تم اس وقت رات کے 11 بجے اکیلے گھر میں، اکیلی میرے روم میں ہو، وہ اپنی بھی مرضی سے؟ وہ چلتا ہوا اس کے مقابل آیا۔ مسومہ نے اپنی زرد ہوتی رنگت کے ساتھ اس کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں کچھ ایسا ویسا نہیں تھا، پھر بھی پتہ نہیں کیوں اسے بے پناہ خوف محسوس ہوا اس کی آواز سے۔ وہ سانس روکا الٹے قدم لینے لگے۔ میں، اس کا دل کر رہا تھا کہ پھوڑ پھوڑ کر رو دے، وہ اتنی بیوقوف بھی ہو سکتی ہے، اس نے کبھی سوچا نہ تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ روتی الٹے قدموں سے وہاں سے بھاگی۔ منہ سے درد بڑی چیخ نکلی جب پیچھے سے اس کے بالوں کو مٹھی میں پکڑا اور جھٹکے سے اس کا روح اپنی طرف موڑا۔ یہاں آؤ گی تو اپنی مرضی سے مائی گرل، پر جانے پر صرف میری مرضی چلتی ہے۔ جھک کر غصے سے گرایا، چپ۔ اسے سسکتے ہوئے کامتا دیکھ کر وہ داڑا اور مسومہ لب بیچے اچھل پڑے۔ سوری، اس کے لب پھڑپھڑائے۔ گڈ۔ سلار نے پیچھے بالوں سے پکڑ کر اس کا چہرہ اونچا کیا جو سفید پیکا ہوا تھا، فانوس کی سنہری روشنیاں اسے مزید چمکا رہی تھی۔ ان گشتے شہادت سے اس کی بھیگی ہوئی لذرتی پلکیں چھوئی، وہ کپ کپا اٹھی۔ تمہیں پتا ہے نا کہ 2 نامحرم ایک گھر میں اکیلے نہیں رہ سکتے مائی گرل، اس کے چہرے سے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے بولا۔ مسومہ نے پٹ سے آنکھیں کھولی تو اس کا ٹکراؤ نیلی آنکھوں سے ہوا، جس پر اس کے پورے وجود میں سنسنی دوڑ گئی۔ ہاں، نہیں،
उसे खौफ में समझ न आया कि क्या जवाब दे। बोली तो लहजा सहमा हुआ था, इसलिए कल हमारा निकाह है। वो आराम से बोल गया, पर मासूमा को लगा कि पूरी इमारत उसके सर पर आ गिरी हो, वो उसमें दब गई हो। एक एक करके सबकी तस्वीर उसकी आंखों में लहराए। नहीं प्लीज, धुंधलाई धुंधलाई आंखों से उसके चेहरे को देते हुए इल्तिजा करने लगे। उसकी सबस आंखें सुर्ख हो रही थी। प्लीज, ऐसा लफ्ज उसके हलक में ही फांस किए थे और वो लहराकर उसकी बाहों में गिरे। सलार ने अपनी बाहों में गिरी बेहोश उसको देखा और गहरा सांस खारिज किया। एक बार फिर मुस्कुराया और उसे अपने मजबूत बाजू में उठाया। उसके कदम मासूमा के रूम की तरफ थे। पाँव की ठोकर से दरवाजा खुलकर अंदर आया और बेड पर डाला। उसका जो काम था उसे आगाह करना और वो कर चुका था। अब सिर्फ लफ्ज इंजाम देने लगे। उसके ऊपर कंबल डालकर चेयर घसीट कर साथ ही बैठ गया। उंगलियां मासूमा के बालों में फेरने लगा था जो बिखर कर तकिए पर फैले हुए थे। कल से तुम सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए जियोगे, सिर्फ मेरे लिए सोचोगे, मेरी सांसों में सांस लोगे। मासूमा शहरियार, हा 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 हा, वह जुनूनियत से बोला और तारीख फिजा में उसका बुलंद कहका गूंजा। जीतना मेरी फितरत है शहरियार, और मासूमा को पाना मेरी जुनूनियत, हा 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 हा। रात आहिस्ता था सिरकती रही थी और वह वैसे ही बैठा उसे देखता रहा था, कभी मुस्कुराता तो कभी कहका लगाता। आप उठ गई मैम? मेकी ने उसे मसाते हुए देखकर जल्दी से उसकी जानब लपकी और सहारा देकर उठाने लगे। मासूमा नासमझी से उसको देखा। बोझा साहब को थामे वो उठकर बैठे। मैम पानी। उसे सूखे लबों पर जुबान फेरते देखकर मैकी ने पानी दिया जो वो बगैर कुछ कहे थाम कर एक ही सांस में पी गए। पानी पीकर ग्लास मिकी को थमाया और खुद गहरा सांस लेने लगे। आंखों में चुभती हुई रोशनी पर उसकी नजर सामने बैग पर रखे हुए खूबसूरत से डायमंड सेट पर पड़ी और उसके साथ ही जदीद कीमती खूबसूरत बकाया ज्वेलरी पर। उनकी चमक मासूमा की सबस आंखों में चुभने लगी और साथ ही रखा हुआ डीप ब्राइडल रेड लहंगा बेसाते मुंह से सिसकी निकली। उसे सजाने के लिए हर चीज रखी गई थी। दिमाग में कल रात का वाकया किसी फिल्म की तरह चलने लगा और वो साकत बैठी आंसू बहाने लगी। मैम, आप फ्रेश होकर नाश्ता कर लें तो मैं आपको रेडी करूं। उसे रोता देखकर मैकी ने खामोश फिजा में उसे अपनी सी कोशिश की। नहीं, कभी नहीं करूंगी। वो चीखती हुई और लात मारकर बेड से सब कुछ नीचे गिरा लिया। मेकी हक्का बक्का उसको देखने लगी। मुझे जानना है। वो दाढ़ती हुई बेड से नीचे उतरी और मेकी अपनी बात के रद्देमल पर बुखला सी गई और भाग कर सलाह को बुलाने के लिए चली गई। वो फूट फूट कर रोती हुई लजरती टांगों का बोझ ना साहब पहनने की वजह से नीचे बैठती चली गई। मेकी के सूरत हाल बताने पर सलार पाता हुआ ऊपर आया और उसे नीचे बैठकर बिलक बिलक कर रोता देखा उसकी आंखों में खून उतर आया। ये क्या हरकत है? वो दारा नीचे पड़ा हुआ ब्राइडल ड्रेस को देखकर और मुसोगमा को लगा कि वो अगला सांस नहीं ले पाएगी। चलो उठो। दब दब कदम रखता हुआ उसके सर पर आया। सांस रोके बैठी मासूमा को हुक्म दिया जिस पर वो बगैर चूंच रंग के उठ खड़ी हुई उसके मुकाबले। नहीं करूंगी, नहीं करोगी मुझसे शादी? आंखों में सदपन, लबों पर धीमी आवाज। मासूमा ने चौंक उसकी आंखों में देखा। पर प्लीज मुझे जाने दे, मैं किसी को नहीं बताऊंगी आपने मुझे किडनैप किया, प्लीज। वो हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगे। कहाँ जाओगी? बगैर उसकी इल्तिजा को सुनने में उल्टा सवाल किया। मासूमा जल्दी से आंसू पहुंचे पापा के पास। उसके पापा सलाह ने कहका लगाया और उसकी एक लिट को पकड़कर खींचा। मासूमा सिसक उठी। इतनी जल्दी माइकल? कुछ साल ठहर जाओ, दोनों साथ चलेंगे। अभी मेरा कोई मूड नहीं है तुम्हें पापा के पास भेजने का। उसकी सहमी आंखों में देखकर तमसरे से हंसा। चलो शाबाश, अब मिसिस बनने के लिए तैयार हो जाओ और हमेशा मेरी सांसों में रहो। मेकी उसकी लिट को साथी से पकड़े मेकी का नाम लेकर दारा खौफ से लदरती हुई बेबस हो रही थी। दर्द की शिद्दत से आंसू दर दर बहने लगे। उसे लग रहा था अगर थोड़ी भी हरकत की तो अपनी हाल समेत लुट भी उसके हाथ में आ जाओगी। यस सर। वो पुलिस आंसू के साथ हाजिर हुई। उसे तैयार करो, मदद के लिए सनीना बी को साथ लो। आहिस्ता से मासूमा को बेड पर बैठाकर उससे मुखातब हुआ जो जोरों शोर से गर्दन हिला रहे थे। और एक बात जाते हुए पलटा, अगर आप कोई चूं पी हुई तो अगली मुलाकात मेरी तुमसे होगी, अंडरस्टैंड? उसकी सर्द हवा पर मिकी के साथ ही मासूमा की भी रीढ़ की हड्डी में सरसराहट दौड़ी। आई एम सॉरी मैम, आपने अपने नाश्ते का टाइम वेस्ट कर दिया। वह रस्सा से कहती हुई उसे उठाया और ड्रेस उसे थमाकर बाथरूम के लिए रवाना कर दिया। अब मासूमा सलार की आंखों में उठती हुई वैसे से हफा होकर हरासा उठी और ड्रेस थाम कर बगैर किसी चूं चुरां के बाथरूम में बंद हो गई। डीप रेड कलर लहंगे पर गोल्डन का भारी काम किया हुआ था। उसकी दमकती रंगत पर वो खिलखिला रहा था और वो जैसे एक खूबसूरत गुलाब का नजारा पेश कर रही थी। मिकी का मुंह खुल गया था उसे देखकर। सुरह रोया रोया चेहरा, गोल्डन खुले लंबे बाल, सुरह आंखें, सुरह छोटी सी नाक, पंखड़ियों जैसे कपकपाते हुए होंठ। जरीना बी के
मुंह से बेसाता माशरा निकला और वो मुर्दा कदम उठाती मेकी के सामने आई। दिल कर रहा था कि फूट फूट कर रो दे और वह हर चीज तबाह कर दे। ये सिर्फ दिल कर रहा था, वो कर नहीं सकती थी। मेकी उसके सामने हड़बड़ा कर मुंह बंद कर गई। आए मैम। ड्रेसिंग चेयर आगे करते मासूमा को इशारा दिया और चेयर और ड्रेसिंग टेबल पर रखी ज्वेलरी को देखकर एक आंसू टूट कर खाल पर फिसला, जिसे वे दर्दी से अगर का लहंगा संभाल कर बैठ गए। साहब ने कहा है कि ज्यादा हैवी ज्वेलरी ना पहनाना। जरीना भी हैवी ब्राइडल ज्वेलरी को देखकर उन्हें सलार का हुक्म दिया था और सलार की मासूमा की नाजुक गर्दन पर शायद रहम आ गया था। जी। वो साह लाती हुई जल्दी जल्दी अपने हाथों का हुनर दिखाने लगी और मासूमा पत्थर की मूरत की तरह बेचैन बैठी थी। मैम, अगर आप चाहें तो इनमें से अपने बालों का स्टाइल पसंद कर सकती हैं। उसके मासूम नकूश को महारत से संवारने के बाद एक हेयर स्टाइल मैगजीन सामने रखी। अब मासूमा ने हाली नजर से मेकी को देखा और फिर मैगजीन को। कोई भी जवाब दिया बगैर आंखें मूंद के मेकी ने गहरा सांस लिया जब इंटरकॉम बजा। जरीना भी मासूमा को नफीस डायमंड नेकलेस पहना रही थी। खबरदार, जो तुमने उसके बालों को हाथ लगाया, स्टाइल करो और दफा हो, समझी? इंटरकॉम से चिंगारती हुई सलार की आवाज मेकी का गला खुश कर गई। यस सर, ऐसा ही होगा। मेकी ने जल्दी से कहा। ये तो शुक्र है कि उसने देखा और सुन लिया। खुदा ना था वो अगर ऐसा कर देती तो। उसके आगे ही सोच पर ही जुर्जरी ले उठे। महल में सब सलार की खामोशी से खौफजदा थे कि इतने दिन हो गए उसकी तरफ से अचानक पड़ने वाले दौरे का धमाका नहीं हुआ जो उसे हर माह पड़ता रहता था। पर आजकल हलाफे तो वो खामोश था और आते ही अपने रूम में घुस जाता और किसी के ऊपर की तरफ आने भी ना देता। मुलाजम साहब खामोशी से अपना अपना काम सार अंजाम देते और शाम के साय फैलने पर अपने घरों को रवाना होते तो कोई क्वार्टर में चले जाते। मेकी वापस मासूमा के पीछे आई और बालों को स्टाइल देने लगे। मासूम सी मासूमा दुल्हन के रूम में कोई ऊपर से उतरी हुई खून लग रही थी। जरीना भी मेकी धोने से बैठ पर बिठाकर चली गई थी जब वो चुपचाप साकत बैठी थी। ना कोई आंसू ना कोई इल्तिजा। नकाह में सलार के कुछ लोग शामिल थे और उसके खास तो जैक और लोगन। लोगन बिजनेसमैन था और जैक डॉक्टर जो उसके ही हॉस्पिटल में ड्यूटी देता था। मासूमा की तरफ से जरीना भी मेकी और एक खास वजूद जो यकीनन मासूमा के लिए सरप्राइज था। सलार के कबूल है 3 दफा कहने पर सब उसे मुबारकबाद देने लगे और उसे पेपर्स पर साइन किए। किसी के दिल पर आग लग रही थी यह सब सुन और देखकर। वो सब मौलवी साहब के साथ चलते मासूमा के रूम में आए और मासूमा का दिल पसलियां तोड़कर बाहर आने के लिए मचल रहा था। अंदर की घबराहट से हथेलियां बीतने लगी। उसे साथी से आंखें मिचली। उसकी आंखों के सामने अपने पापा और मम्मा का चेहरा घूमने लगा। कितने खुश थे वो सब प्रिया हया के नकाब पर और इन दोनों के साथ पूरा खानदान। एक खुद थी अकेली बेबस चिड़िया की तरह कैद, हाकम की गुलाम। उसे अपने करीब इस संग दिल इंसान की खुशबू आई तो वह पूरी सिमट से गई खुद में। बारिश सूरज घूंघट में झुके हुए सर वो गैर दिमागी से बैठी थी। क्या कह रही हैं, क्या हो रहा है, क्या पराचार है? उसे किसी से कोई भी सरोकार नहीं था। वो तो सिर्फ अपने हवासों को बाहर रखने की कोशिश कर रही थी कि अचानक बारिश सर्द आवाज कान में पड़े। मासूमा सलार से होश में लाने के लिए पुकारा, जिस पर वो गैर दिमागी से कबूल है कह गई और जहां कहा गया साइन कर दिए। सामने खड़ा वजूद जैसे जल्जलों की जद में आ गया था। उसे हरगिज मासूमा से ये तवक्को न थी कि वो इस शख्स से निकाह कर लेगी। करे जब से उसकी आंखें सुर हो गई। सलार की आंखों में हाथ चमक उभरी जैसे हारे हुए आजा ने बाखूबी महसूस की। अगर आज उसकी माँ की खतरनाक मर्ज की दुआ उसके पास ना होती तो मुमकिन था कि वो अपनी जान पर खेलकर उसे जमीन में गाड़ देता। सब साथ एक बार फिर से उसे मुबारकबाद देने लगे। हे यार, आज तो किंग एस की मैरिज थी, ट्रीट तो बनती है बास। जैक उसके गले मिलता हुआ बोला। या राइट पास। लॉगर ने मुस्कुराकर महर लगाई और उसकी फरमाइश पर मुस्कुरा दिया। क्यों नहीं? और साथ ही क्या लगाया। साथ ही आजा पर नजर पड़ी जो कि सोफे की बैग थामे शिकस्ता खड़ा था, सर झुकाए। आजा शहजादे, वहां पर क्या खड़े कर रहे हो? अपनी लिटिल डॉल से नहीं मिलोगे? वो सब इस वक्त डाइनिंग रूम में बैठे होते और सलार के मुहातब करने पर उसने चौंक कर सुरह आंखें उठाई। वो अपनी माँ के इलाज के लिए यहाँ था जब सलार ने उसको बुलाया। वो खामोशी से चलाया, पर उसे क्या पता था कौन सी क़यामत उसकी मुंतजिर है। उसे पता ही ना चला, किसी ने बताया ही नहीं कि मासूमा सलार के पास है। उसके तो पैर तले से जमीन निकल गई थी पर कुछ कर भी ना सका। जैक और लोगों ने भी उसको देखा और आजू को यहाँ से वहशत होने लगी। तभी साइड लाकर हारे हुए जुआरी की तरह उसके रूम की तरफ आने लगा जहाँ पर मेकी और जरीना भी उसका दुपट्टा ऊपर काट थे। वो आज तक अनजान था अपने जज्बों से और जब जाना इन जज्बों का एहसास हुआ तभी से वक्त उन्हें मौत की नींद सुलाना पड़ा, क्योंकि वो अब किसी और की हो चुकी थी। किसी और के नाम की मोहर उस पर ला चुके थे जिससे वो मासूम कली मुरझा गए थे। और अजहर को अपने मासूम जज्बात को
خون کسی معصوم بچے کی طرح کرنا پڑا جسے اس کے اندر تک توڑ پھوڑ مچ گئی۔ وہ سامنے ہی دروازے سے ٹیک لگا کر کھڑا تھا، اپنی پوری ٹوٹ پوٹ کے ساتھ۔ مسومہ جو ہچکیوں سے روتی ہوئی میکی اور زرینا بھی اس کا دوپٹہ ساپا پنوں سے سٹ کر تھی کہ مسومہ کی نظر کسی احساس کے تحت ڈور کی طرف اٹھی اور وہیں پر ساکت رہ گئے۔ کئی لمحے وہ اپنے خواب سمجھنے لگی، وہ سامنے موجود کو اپنا وہم سمجھنے لگی۔ میم ذرا فیس اس طرف کریں۔ میکی کے بعد اسے ہوش میں لائی، اسے ناسمجھی سے میکی کو دیکھا اور پھر دروازے کو جہاں پر وہ اب کھڑا شفقت سے مسکرا رہا تھا۔ اظہر بھائی، وہ مسکرائے۔ میم کہاں؟ زرینا بھی اور میکی گھبرا گئی اور جلدی سے اسے بازو سے پکڑا۔ چھوڑو مجھے، وہ چلاتی ہوئی میکی کو دکھا دے کر اظہر کی طرف بھاگی اور میکی سے واپس پکڑ دی جب زرینا بھی نے اسے روک دیا اور میکی نے دروازے پر کھڑے ہوئے اظہر کو دیکھ کر گہرا سانس لیا۔ اسے لگا وہ باہر جا رہی ہے، سوچ کر ہی سانس رکنے لگے۔ بھائی آپ کو پاپا نے بھیجا ہے نا مجھے یہاں سے لے جانے کے لیے؟ اس کے سامنے روتی خوشی سے پوچھنے لگی اور اظہر نے مسکرا کر نظریں چڑھائی۔ بہت مشکل تھا اس کی آنکھوں میں دیکھنا اور بہت مشکل ہو رہا تھا اس کا یوں سامنے بغیر کسی طاقت کے کھڑی ہونا۔ بولو نا، آپ مجھے لے جائیں گے نا، ہے نا؟ وہ اس کی بازو کو پکڑ کر جھنجھوڑنا چاہا تو وہ بھدا کا پیچھے ہوا جیسے کرنٹ لگا۔ کیا اسے اپنی جان کی فکر ہو رہی تھی؟ اظہر کے اندر سے سوال آیا جس پر اس نے سادگی سے لب بھیجے۔ خوش رہو، میں اب چلتا ہوں۔ اس کے ساتھ پر ہاتھ رکھ کر مڑا اور تیز تیز قدموں سے وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ مسومہ وہیں پر ساکت کنگ رہ گئے اپنے سوال کے جواب اور اس پر جان دینے والے اظہر کے انداز پر۔ وہ شکستہ قدموں سے مڑی، خاموش پیر پر گر گئے۔ وہ اس کے پیچھے بھاگتی پر اسے باہر آنے سے ابھی منع کیا گیا تھا، اور وہ جاتی بھی کیوں جب اس کی آنکھوں اپنے پیارے بھائی جیسے دوست کی آنکھوں میں اجنبیت دیکھی۔ نہ وہ رو رہی تھی نہ مسکرا، وہ خاموش تھی اور آنکھیں موندے۔ زینبی کے اشارے پر میکی خود دروازہ بند کر چلے گئے۔ یار جتنا تمہارا اسٹیٹ لیول نا، اسی حساب سے ہم سب تم سے کسی کنگ کی بیٹی کا تصور کر رہے تھے، پر تم نے ایک بن ماں باپ کی لڑکی سے شادی کر لی، وہ بھی پاکستانی سے۔ کہیں پیار محبت کا چکر تو نہیں؟ لوگوں کی ہائپر سالار کا خوبصورت سے کہہ کر لگا۔ اب یہ مت کہنا ہاں، کیونکہ تم سے ہم صرف مار جیت کی ہی توقع کر سکتے ہیں۔ لو شو تو ایک دا گریٹ مذاق، جیک ہنستے ہوئے بولا۔ اور اگر میں ہاں کہہ دوں تو؟ اسے ذرا جھک کر رازداری انداز میں پوچھا۔ تو ہم صرف تمہاری معافرت کی دعا کریں گے بس۔ ہاں ہاں ہاں، لوگن جیک دونوں نے ساتھ بولے اور چھت پر کہہ کر لگایا۔ ساتھ وہ بھی ہنس دیا تھا خوبصورتی سے۔ اس کی نیلی آنکھوں میں مسومہ کا حسین روپ لہرا جس سے اس کی چمک مزید بڑھ گئی۔ اتنی تو چمک جب تم کسی سے جیتتے ہو تو تب بھی نہیں ہوتی۔ وہ اسے چھیڑنے لگا جس پر سلار ساتھ جھٹک کر آ گیا۔ اچھا ملک صاحب، اپنی ملکہ کے ساتھ منزل عام پر کب آ رہے ہو؟ لوگن نے گلاس لبوس لگائے ہوئے پوچھا۔ رہنے دو، کافی نازک حسین دل بے دردی سے ٹوٹ جائیں گے، جیک نے مداخلت کی۔ نہیں، یہ تو صرف کسی کے غیر سوچوں کو بیڑیاں ڈالنی تھی، ورنہ تو ہم سسر صاحب کے ساتھ ہی منظر عام پر آئیں گے۔ وہ ہنسا تو دونوں کو اچکو لگا۔ کیا مطلب؟ دونوں ساتھ چلائے۔ سلار نے ناگوار نظر ڈالی۔ پلیز ایسا ویسا کچھ مت کرنا، اب تم منزل عام پر آنے کے لیے شہید کے وجود کو اٹھاؤ گے؟ جیک کی بات پر لوگن نے کہہ کر لگایا۔ بی سیریس جیک۔ لوگن نے سنجیدہ سلار کی طرف اشارہ کیا تو وہ بھی اپنے دانت فوراً اندر کر گیا۔ اچھا، ہم نے یار نکاح نامے پر دیکھا کہ وہ ایک شہید کی بیٹی ہے اور اس کا مین بابی جی اس کا دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ لوگن نے سنجیدہ ماحول کو دیکھا خود بھی سنجیدہ ہو گیا تھا۔ تم لوگ جا سکتی ہو، وہ صوفے پر دراز ہو کر بولا تو لوگوں نے منہ بسورا۔ ہمیں تو شک ہے یہ بھی تمہاری فطری جیت کی سازش نہ ہو۔ جاتے ہوئے جیک نے اپنا اندیشہ بیان کیا جس پر سلار نے صرف مسکرا کر آ گیا۔ بناوٹے کیا مطلب ہے آفیسر؟ شہریار دارا کیپٹن سارم گھبرا گیا۔ وہ اس وقت اپنے فلیٹ میں بیٹھا محل کے محسوس کارڈن کا بلیک ڈریس چینج کر کے سوچ رہا تھا۔ اس کے پاؤں دکھ رہے تھے۔ اتنے بڑے محل میں اس آدمی کو وحشت نہیں ہوتی؟ یس سر، مطلب یہی ہے، میں نے پورا محل چیک کیا پر میڈم کا کہیں بھی کچھ اتا پتہ نہ لگا۔ شہریار نے گہرا سانس خارج کیا۔ آپ اس پر نظر رکھ رہے تھے آفیسر؟ وہ پھر گرایا۔ جی، اور میری جانچ کے مطابق وہ آفس سے سیدھا محل جاتا ہے اور اپنے روم میں جہاں پر جاننے کی کسی کو اجازت نہیں۔ کچھ بھی کرو، اس کے روم تک اپنی پہنچ رکھو۔ شہریار کچھ سوچ کر بولا۔ آپ کب بار ہیں سر؟ سائم نے پوچھا۔ ابھی میں آیا تو اس کی نظر مجھ پر آئے گی، پھر یقیناً تم تک پہنچ جائے گا، اس لیے اس کی نظر ابھی میرے دوسرے دوستوں تک ہی الجھا دو۔ سائم نے مسکرا کر کہا۔ فی امان اللہ۔ کیا میں نے صرف جیت کے لیے اسے اپنی سوچوں کا پابند بنایا ہے؟ خاموش فضا میں گھمیر سرگوشی گونجی۔ نہیں، جواب اس کے اندر سے آیا۔ تو پھر کس لیے؟ ایک بار پھر سے وہی سرگوشی۔
کیونکہ تم اول روز سے اس سبز نین کٹوروں میں اپنے نام کی تحریر پڑھنا چاہتے تھے۔ یہ جھوٹ ہے۔ سلا نے آپ کے بعد گہرا کش لے کر دعا اپنے حالمہ کمرے میں چھوڑا اور استضاء ہنسا، پر اگلے ہی پل اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ اسے لگا جیسے اس کے اندر سے بھی کوئی ہنسا ہو۔ یہ جھوٹ ہے تو تم یہاں کی حسین لڑکیاں چھوڑ کر، جو تمہارے ایک اشارے کے منتظر ہوتی تھی، دن بھر اضطراب کی حالت میں گزار کر رات کو اتنی سخت سیکورٹی کے باوجود چوروں کی طرح اس کی کھڑکی سے داخل کو، اس کی آنکھوں کو، اس کی لذتی پلکوں کو گھنٹوں گھٹنوں کے بل بیٹھ کر ساری رات دیکھتے تھے۔ ہر کوشش کے باوجود جب تم اس کی آنکھوں پہ اپنا نام نہ پیدا کر سکتے تھے، تم نے اسے خوفزدہ کر کے اپنا نام دیکھا۔ ابھی پہ یہ جھوٹ ہے۔ یہ کیا ہے؟ وہ دارا کہاں سے آ رہی ہے یہ آواز؟ اپنے ہول کو ٹوٹا دیکھ کر وہ اضطراب کی حالت میں چیخا۔ یہ سچ ہی تو تھا۔ جب پہلی دفعہ اس نے ان خوبصورت آنکھوں کو دیکھا، پہلی دفعہ پرنور روشن اور پاکیزہ آنکھوں کے قریب سے دیکھا، تب سے اس کے دل میں یہ چور پیدا ہو گیا تھا کہ وہ صرف اسے سوچے۔ ان پاکیزہ آنکھوں میں اپنے گناہگار وجود کو تیرتا ہوا دیکھنا چاہتا تھا، خود کو پڑھنا چاہتا تھا، پر ایسا ممکن نہ ہو سکا۔ کافی کوشش کے بعد بھی وہ سب سے حائف رہتی، سب کو شاکی نظر سے دیکھتی۔ ایسا کوئی بھی جذبہ اس نے حور محسوس نہیں کیا تھا جس سے وہ سکون محسوس کرتا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کی بے سکون زندگی میں وہ پاکیزہ معصومہ آئے، اسے سنوارے، اسے زندگی کی طرف لائے، پر اپنی زندگی میں پہلی بار اسے شکست کھائی۔ نہ وہ دیکھ پایا خود کو ان آنکھوں میں، وہ بے چین ہو اٹھا۔ تبھی تھک ہار کر اس نے یہ راستہ اپنایا۔ اس نے جینی کو بھیجا کہ جو اس کی ملازمہ تھی، اور شہریہ کی صد آزمائش سے گزر کر بھی وہیں پر کھڑی رہی، اور سالار کو معصومہ کی پسند ناپسند، کھانا پینا، عادتیں، اس کی زندگی کے ہر پہلو، ہر چیز بابت معلومات دیتی رہی۔ پھر اس نے اپنی ہاسپٹل میں اپنی ماں کا علاج کرواتے اظہر بلال کو اپنے قبضے میں کیا، جو اسے مجبور ہو کر معصومہ کے روم تک رسائی دلواتا تھا۔ وہ کیسے بھی کر کے ان آنکھوں میں اس کے دماغ میں آیا، وہ جو اسے راستہ نہ حاصل کر پایا اس سے وہ حاصل کر گیا، پر تب بھی سکون نہ ملا، کیونکہ عام لفظ میں اس زخمی شخص کو محبت چاہیے تھی معصومہ سے، جو وہ حاصل نہ کر پایا۔ تبھی وہ ہار کو نہ تسلیم کرتے ہوئے ضد پر اتر آیا اور شہریہ سے ٹکر کرنے لگا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ شہریہ اس کا آئینہ ہے۔ وہ بھلا کیسے اپنی معصوم بیٹی اس کے حوالے کرتا، پر وہ ان آنکھوں میں کسی اور کو بھی نہیں برداشت کرتا تھا۔ اسی لیے اب اس نے اس کے سامنے یہ مضبوط رشتہ رکھا تھا، جو سراسر ایک پیپر مارش تھی۔ اس سے کوئی بھی سروکار نہیں تھا اس کے وجود سے۔ اگر وہ ہوس پرست ہوتا تو اس کے پاس پیسے اور لڑکیوں کی کمی نہیں تھی، اس کا ایک اشارہ ہی کافی ہوتا، پر اس نے ان سب سے کوئی بھی دلچسپی نہیں تھی، بلکہ اسے بھی عام مردوں کی خواہش کی طرح ایک محبت کرنے والی ہمسفر چاہیے تھی، جو اسے صرف اس کو سوچے، اس کے لیے جیے۔ وہ باہر جائے تو فکر مند ہو، بار بار فون کرے، اس کی حیرت پوچھے، ساتھ مل کر سجدہ دے، اس کے گناہوں کی معافی کے لیے روئے، اور وہ دیکھ کر سرشار ہوتا خود پر فخر کرے۔ وہی چاہیے جس کے لیے اسے اپنے تمام جذبے، محبت، ہوا، قربت کی جنونیت پڑے ہوئے لمحے سجا کر بند بوتل میں رکھے تھے۔ اگر یہ سب سچ ہے تو میں اسے تکلیف کیوں دے رہا ہوں؟ مسکراتے ہوئے لب سکڑے اور خود سے گرب بروس سوال کیا، پر بدلے میں اندر سے کہہ برآمد ہوا، تکلیف؟ ہاں تکلیف۔ اسے تکلیف مت کہو، یہ تکلیف نہیں ہے، تم اسے توڑ رہی ہو، اس کانچ کی گڑیا کو ذرا ذرا کر رہی ہو۔ مت بولو، وہ تمہاری پہلی نظر کی محبت تھی، جو خدا نے خوش نصیب بنا کر تمہیں سونپی تھی، اور تم انتہائی جنونی انسان، اسے بھی اپنی انتہائی جنونیت میں بدل دیا، اسے بھی ان میں شریک کر دیا، جس طرح تم ملازموں کو غلطی پر توڑ پھوڑ دیتے تھے۔ کیا فرق رہا تمہاری محبت یا وحشت میں؟ خدا نے تمہاری تنہائیوں کا، تمہاری وحشت باری سوچوں کا خاتمہ ایک حور کے ذریعے کیا، ایک گناہ گار باپ کے گناہ گار بیٹے کے پتھر دل میں ایک معصومہ کانچ کی پری کو اتارا، اور تم نے بغیر اسے سوارے اسے بھی اپنی وحشت میں شامل کر دیا۔ تھا نہیں ہوں میں وحشی، وہ میری محبت ہے، وہ میری معصوم حور ہے، نہیں رہ سکتا اس کے بغیر، نہیں دے سکتا اسے تکلیف، نہیں کر سکتا اسے حور سے دور۔ وہ چیختا چلاتا ایک ایک چیز کو بے دردی سے دیوار پر مارتا پاگل ہو رہا تھا۔ ہے وہ میری ہے، وہ گرایا۔ میکی اور سرینا بھی کانوں پر ہاتھ رکھے، دونوں کانپ رہی تھی۔ نہیں دیتا مجھ کو تکلیف، میں اسے محبت کرنا سکھاتا ہوں، میں ترسا ہوا انسان اسے محبت چاہتا ہوں۔ کیوں نہیں سمجھتا کوئی مجھے؟ کیوں ہر کوئی نفرت خوف سے دیکھتا ہے؟ تو پھر کیوں مجھے پیدا کیا گیا؟ کیوں مجھے بچپن سے ناجائز کا دھبا لگایا، پھر ایک ناگار کی رات بنایا؟ وہ نیچے بیٹھ کر دھاڑے مارنے لگا، سارا ہول ٹوٹنے لگا تھا۔ تم اسے محبت کرنا سکھاتے ہو جسے خود نہیں پتا محبت کیا ہے؟ خاموشی چھانے پر پھر اس کے اندر سے آواز آئی، ہاں جانتا ہوں میں محبت کو۔ سلا نے خوفزدہ کہکا لگایا، کرب پڑا۔ یہ ہے تمہاری محبت کہ اسے زبردستی نکاح کروایا، جبکہ وہ نکاح میں شمار نہ ہوا، وہ ایک گناہ میں شمار ہوا، وہ ایک جبر میں شمار ہوا۔ تو میں نے کب کہا کہ وہ نکاح ہے؟ آپ کے بار وہ ریلیکس ہوا اور پھر سگریٹ لگایا اور اپنے اندر کے زمین کو آپ کے بار لاجواب کر گیا۔
क्या उसका अंदर भी उस तक रसाई नहीं पा सका था? तो फिर क्या था वो? उसका समीर बेसुध हुआ। वो जंजीरें थी मेरी नाकामी की, 2 कश लेकर सिगरेट बूट के नीचे मसला और वो वार्डरोब से ड्रेस निकालकर वॉशरूम में घुस गया। अब वो कुछ भी नहीं सुनना चाहता था, ना खुद की ना अंदर की। मेकी खुद पर परफ्यूम छिड़कते हुए मेकी को आवाज दी, जिस पर उसका रंग सफेद पड़ गया। वो बेबसी का गुण पीती खुद को आने वाले मरहल के लिए त्याग करती हुई सीढ़ियां भागकर त्याग की और अब उसके रूम के डोर पर खड़े थे, सर झुकाए, खौफ से कांपती। गार्ड प्लीज से में उसके लब फड़फड़ाए थे। मेकी आपके बाद धार में पुकार थे। यस सर। वह होश गलता करती हुई अंदर आई, अपने सूरज सफेद पाँव में चप्पल फंसाते उसे कांपते हुए मेकी को देखा। सेटिंग चेंज करवाओ, अपने हालमा खूबसूरत से रूम की बिगड़ी हुई हालत की तरफ इशारा करते बोला और आहिस्ता सर्जरी का बाहर निकल गया। वो तो बाहर निकल आया था, पर पीछे मेकी सख्ते में थी और चकरा कर दीवार का सहारा लिया। उसे याद आया कि एक दिन उसने दुआ मांगी थी कि काश खुदा उसकी जिंदगी में एक हूर नाज़िल करे जो उसके सारे दर्द वैसे खत्म कर दे। तो क्या मेरी काश वाली दुआ भी कबूल होगी? वो मासूमा को सोचकर खुशी से झूम उठे। वो दरवाजा धकेल कर अंदर आया तो सामने उसकी हूर अपने होश हवा से बगानी दुनिया की तमाम मासूमियत अपने चेपा सजाए बेहोशी की दुनिया में गुम थी, पर सोते हुए भी चेहरे पर कर्व था। वो मुस्कुराया और कदम अंदर रखे। करीब आने पर उसका मासूम हुस्न जगमगा रहा था, दुल्हन के रूप में उसकी सोचों को भटका रहे थे, जिस पर वो खुद को सर्दिश करता आहिस्ता से चिरघसीट कर करीब बैठा। उसका सुकून लूटने वाली आंखें महारत से सजी बैठी थी और उन पर हमदर्द गनी हुई पलकें साका थी। सूरज छोटी नाजुक नाक, खुद पर नफीसी नोजमिन का बोझ झेलती हुई ज्यादती की मुंह बोलता सबूती। हमेशा फड़फड़ाने वाले सुरख होंठ भी आज खुद पर बेबसी के डीप रेड रंग के होल में लिपटे हुए थे। सफेद गर्दन, चेहरे पर जिसकी हरी नीली नसें छलकती थी, आज उन पर मन बढ़ के नेकलेस की तशद्दुद की इंतहा की दी थी। मरी कलाइयों में झलकती हुई चूड़ियां उन्हें जंजीर की तरह कैद किया हुआ था। कान से नाजुक वजूद पर बारिश लंगा सलार को खुद वैसी तोड़ने लगी और अंदर तक बेसुकूनी फैल गई। आहिस्ता से हाथ बढ़ाकर उसके नाक से नोज पिन को निकालने लगा, जिस पर वो बहुत ही एहतियात थी। नोज पिन को निकालकर वहीं पर छोड़ दी और फिर हाथ कानों में पहने हुए डायमंड के टॉप्स की तरफ किए, पर बीच में ही रोक दिए। वो मुस्कुरा रहा था। फिर बागौर उसके हर नकुश का जायजा लेने के बाद झुककर आहिस्ता से उसकी सभी पेशानी पर अपने देखते हुए लब रख दिए। उसकी मदम मदम चलती हुई धड़कनों के महसूस कुन रक्स उसे अपने दिल में उतरता हुआ महसूस हुई। उस पर झुके हुए खुद की पुरतपिश सांसों की गिरफ्त छोड़ने लगा, जिसके मुकाबले के चेहरे के नकुश में सुर्खी घुलने लगी। नीली आंखें मुस्कुराई चमक के साथ और अगले ही पल एक कर्व के साथ वहां से बाहर निकल आया। उसके कदम गेट की जगह पर बनी हुई लिफ्ट की तरफ आए थे। अगर तुम मेरी हो तो मेरी ही बनोगी, चाहे वह खरूज इंसान कुछ भी करे। ग्लास वाला पर अपने गुलाबी मोम जैसे नाजुक हाथ तक के वो स्विमिंग पूल पर पड़ती हुई डूबे सूरज की सुनहरी किरणों पर अपनी नजरें जुमाई। सोचों के जामे बिखरी थी। नकाह को किन दिन हो गए थे सिलार से उसका सामना सिर्फ डाइनिंग टेबल पर ही होता था। ना उसे मुहातब करता, ना मुसुमा उसे ऐसा फील होता था जैसे उसे जानबूझकर नजरअंदाज कर रहा। और मुसुमा को भी कौन सा उसके नजरअंदाज करने से तकलीफ होती थी। वो तो खुद अनजाने में होश थी, पर दिल में कलक सी थी कि जिससे वो चिड़चिड़ी हो रही थी। दिल कर रहा था सब तहस नहस कर दे। अभी से जरीना भी पार्टी के लिए जो हैवी ब्लू मैक्सी देकर गई थी, दिल कर रहा था उसे आग लगा दे, वो आंखों से बहस करे, जिससे शायद अंदरूनी चिड़चिड़ापन ही खत्म हुआ। पर नहीं, वो इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकती थी। क्या पता कि वो बहस के बजाय उसके साथ बुरा सलूक करे, तब वो क्या करेगी। अपनी सोच पर हाथ डालकर जब जरीना भी उसे देखनी है, तब उसने तैयार होने से मना कर दिया था और अब तक समीप ऊपर नजर जमाए सोचू के ताने बाने में न चाहते हुए भी उसकी आमद की मुंतजिर थे। जो पहले दिन के बाद उसके रूम में नहीं आता। अपने जज्बात एहसास के तहत वो उसे नफरत करती थी, शदीद नफरत। पर यह कैसी नफरत थी जो उसके हयालू और नजरों का मरकज बनना चाहते थे। अनजान थी उसे अपने जज्बूत से, पर सामने वाला जो जिरक निगाहें रखता था उसे चिड़चिड़ेपन से अनजान न था और होश था। उस खुशी में उसने पार्टी रखी थी जो सरासर उसकी हमाकत थी, पर उसे पता था जब तक ये वक्त आएगा बहुत ही देर हो चुकी होगी। कौन मरता है, मुझे सिर्फ अपने मम्मा पापा के पास छोड़ दे और खुद कहीं दफा हो जाए। काफी देर बाद भी उसके इनकार पर कोई भी ना आया तो झंझला गई। बस नैन कटोर में पानी तैरने लगा। मुझे अपने पापा के पास जाने क्यों नहीं देता? क्या समझता है ये खुद को? क्या करके रखा हुआ है और आर्डर आ रही है ये बेहुदा ड्रेस पहनने को? वो शदीद दुख से चाहिए अपने आस पास से अनजान। वो अपने एहसास में इस कदर महू थी कि डोर खुलने बंद होने के भी तवज्जो ना हुई। मैं भी कौन सा पहनने वाली हूँ, ले जाकर खुद पहले। उसके लफ्जों पर पीछे खड़े वजूद ने पहले हैरत से अपने दराज कात को देखा जो ब्लैक 3 पीस सूट में था, फिर अपनी चोरी छाती को और खूबसूरत सी मैक्सी को, फिर नजरें घुमाकर पुष्पा बिखर हुए उसके सुनहरी लंबे अबशार को देखा।
بے ساہتا ہی بیچے ہوئے لبوں پر مسکراہٹ اپنے رنگ دکھانے لگے. وہ نام آنکھوں سے میکسی کو دیتی شدید تیش میں وار پر مکہ مان لگے، پر اگلے ہی پل زوردار جھٹکا لگا اسے، کیونکہ مکہ گلاس واپا نے کسی چوری ہتھیلی پر مارا گیا تھا جو اب مکمل طور پر چوری ہتھیلی کے گرفت میں آ چکا تھا. سورج سفید مردانہ ہاتھ کو پہچانتے ہی ایک پل کے لیے تو جیسے سانس لینا بھول گئے. آنکھوں میں چمک سی ابھری، پر یکحد سرسمجھا ہو گئی. غلط بات ڈارلنگ، یہ ہاتھ تمہارے لیے ہے، میں کیسے پہن سکتا ہوں؟ وہ جہیفہ سے سوچ رہی تھی کہ کہیں اس نے اس کی باتیں تو نہیں سن لی، اور کب سے وہ کمرے میں موجود ہے اسے پتہ نہ لگا. پر اس کے سرسراتے چپتے ہوئے لہجے نے اس پر حقیقت پاور کروا دی اور مخاطب پر چہرہ گلنار ہوا. میں وہ دہشت زدہ سی لب کاٹتی منانے لگی، جس پر سلار نے پکڑے ہوئے ہاتھ کو ایک جھٹکا دیا اور اگلے لمحے مسمہ کا سر اس کے سینے سے جا ٹکرایا اور پوچھ گلاس آواز ہے، تم ابھی تک ریڈی نہیں ہوئی؟ وجہ پوچھ سکتا ہوں؟ اس کے سینے سے سر ٹکائے جو لمبے لمبے سانس لیتی اس کی مدوش سیر مجکڑی ابواب پر ہڑبڑا کر دوڑی. البتہ جواب نہیں دیا. تم نے جواب نہیں دیا؟ ہاتھ چھوڑ کر اس کی تھوڑی سی پکڑ کر سر اونچا کیا. مسمہ بے بسی سے آنکھیں جھپکانے لگی. کیا جواب دیتی؟ وہ آ کر اچھا خاصا گلے میں پڑ گیا تھا جس سے اس کی ساری عقل دری ہو گئی تھی. سالار خاموش اس کے ایک ایک نقش میں اپنا پتہ نہیں کیا سوچ رہا تھا، جس کے لبوں کی پھڑپڑاہٹ اسے کچھ بھی کہنے سے باز رکھے تھے. وہ تھوڑا سا جھکایا اس کے چہرے پر. میں ایسے ڈریسز نہیں پہنتی. اس کے جھکنے پر خوفزدہ ہوتی جلدی سے بولی. اس لمحے کو کوسنے لگی جب اس کے آنے کی خواہش کی تھی. آنسو سے بے ترتیب سے گالوں کو بھگونے لگے اور قربت ایسی تھی کہ اس کے حواس چھل کر تھے. ابھی وہ چیختی چلاتی اپنے حواس گم کر دیتی، پر اگلے ہی پل جو ہوا اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹنے لگی. ایسا کیا ہو گیا؟ اس نے آنکھیں پھاڑے دے کر سوچا. ہا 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 اس کا جانتا کیا کا فسوں ہیز خاموشی میں گونجا. وہ ہونک بنی اسے ہنستا ہوا دیکھ رہی تھی، اور ہنستا بھی ایسا کہ بے ساتا ہی اس کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی. وہ اپنی بے بسی بھول کر بےخودی میں ہی اس کو گھورنے لگے. سالار اس کی معصوم نظر کی تپش پر اچانک خاموش ہوا اور ڈائریکٹ اس کی بگی آنکھوں میں جھانکا جہاں پر سارے راز آیا تھے. تو کیا تم ابھی بھی بیبی فراک پہنتی ہو؟ شریر مسکراہٹ کے ساتھ ہی اس کی لڑ کو کھینچ کر آئی برو اچکائے. آج اس کی نیلی سرسی آنکھوں کا تاثر بدلا ہوا تھا جو مسمہ کا بہت ہی بلا لگ رہا تھا. نہیں، میں بیبی فراک نہیں پہنتی. وہ اس کے میٹھے ترن سے ہوا ہوتی تیزی سے بولے. اس کا بیبی لفظ اسے چرا گیا تھا. ایسا لگا جیسے اسے بیبی بولا ہو. اچھا تو تم کیا پہنتی ہو؟ یہ ڈریس تو تم پہنو گی نہیں، کیونکہ وہ رکا اور بگا اسے سر سے پیر تک دیکھنے لگا. مسمہ اس کی بے باک انداز پر سمٹ سے گئے. کیونکہ ڈارلنگ تم ابھی بیبی ہو، سو آئی ایم شیور بیبی کے فراک ہی پہنتی ہوگی. لاپرواہ انداز میں کیا تھا. تھوڑا سا فاصلہ بنا کر سینے پر دونوں ہاتھ باندھے دلچسپی سے اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں کو دیکھنے لگا جو تیش میں سرخ چہرے کے ساتھ ہی اس کی آنکھوں میں بے خوفی سے دیکھتی اس کے ضبط کا کرا امتحان لے رہے تھے. مسمہ کا دل کیا کہ بیبی کہنے پر اس کا حشر نشر کر دے. کیا وہ اتنی لمبی ہو کر، اتنی بڑی ہو کر ابھی بھی اسے بیبی دکھ رہی تھی؟ کیا بکواس تھا. پتہ نہیں کس احساس کے تحت اس نے بیبی کہنے پر زبردست غصہ آ رہا تھا جو زندگی میں پہلی دفعہ تھا، وہ بھی اس کے کرم سے. ورنہ پریا کی نسبت وہ ٹھنڈے مزاج کی تھی. اسے یاد نہیں پڑتا کبھی اس نے غصہ کیا ہو یا کسی نے اس پر. پریا یہ دونوں طرف جذبات رواں داں تھے، پر یہاں یہ دونوں طرف جذبات رواں دواں تھے. میں بیبی نہیں ہوں اور نہ ہی بیبی کے فراک پہنتی ہوں. میں لڑکی ہوں، وہ بھی بڑی والی. وہ لفظ چبا کر بولے، پر آخری فکرے پر حیا سے پورتنا سے گڑبڑا گئے. پر اسے نہیں معلوم تھا یہ لفظ اس پر ہی باری پڑیں گے. سالار کے لیے یہ دلچسپ سین تھا اور وہ بھی سب کچھ بلائے اس میں گم تھا. اچھا تو پھر ثابت کرو ڈارلنگ کہ تم بڑی والی لڑکی ہو. اچانک اس کے نازک کمر پر ہاتھ ڈال کر قریب کیا اور قدے جھکا کان میں سرگوشی کی. مسمہ جو ابھی اپنے لفظوں کے برے حال سے باہر نہیں نکلی تھی، اچانک اس کے رد عمل پر لرز اٹھے. رواں رواں کانپ اٹھا. دل تھا کہ باہر آنے کو مچل رہا تھا اور سانسیں دونوں کی بوتوں سے بکھری ہوئی تھی. اسے گلاس وار سے لگے مزید اپنے زورمینی جملے سے ہراساں کر گیا. شام بھی ڈل گئی ہے اور باہر کے مناظر سے نظریں ہٹانے اس کے نم چہرے اور بگڑے تنفس کو دیکھنے لگا. مجھے جاننا ہے، وہ کہتی ہوئی پھڑ پھڑ کر رونے لگی. حالت ایسی تھی کہ اپنی لذتی ٹانگوں سے کھڑے رہنا محال لگ رہا تھا. وہ کافی دیر خاموشی سے دیکھنے لگا. 10 منٹ میں ریڈی ہو جاؤ. اسے غصہ لگائے کمر سے لائی. جب وہ چپ ہوئی تو بیپا بیٹھ کر حکم صادر کیا اور روم سے نکل گیا. وہ ہچکیوں کے ساتھ ہی اس کے لمس کے حصار میں تھی. کچھ ہو رہا تھا اسے جو کہ قطعی برا نہیں لگ رہا تھا، بلکہ بڑا عجیب اور دل فریب تھا. اور وہ جو اپنی حالت سے بیگانی اس کے لمس میں کھو سی گئی تھی. پتہ نہیں ایسا کیا تھا. وہ سامنے نہ ہوتا تو بے چین ہو جاتی، اگر سامنے ہوتا تو ساری بے چینی دری رہ جاتی. البتہ لذرات طاری ضرور ہو جاتا. کچھ دیر بعد اپنے سوچوں پر وہ کھلکھلا کر ہنسی، مدھم سی ہنسی جس میں کئی نئے رنگ شامل تھے.
कुछ देर बाद चेहरा साफ करती उसके 10 मिनट के फौरन पर अफसुदा मुस्कुराहट के साथ ही आहिस्ता से मैक्सी उठाकर बाथरूम में बंद हो गए। अजहर के रवैये ने उसे इतना हर्ट किया था कि वो सब कुछ भूलकर हर उम्मीद तोड़कर उसके रंगों में रंगने लगे थे। ठीक 10 मिनट के बाद वो उसके रूम के डोर पर खड़ा था और अपने मेसूस स्टाइल में 2 उंगलियों से नाक करता हुआ अंदर दाल हुआ और दूसरे कदम के साथ ही एक हाथ दरवाजे पर और दूसरा जेब में मोहब्बत सोकर वहीं पर जम गया। कमरे के बीचों बीच खड़ी चिलमिलाती हुई बिल्लो मैक्सी और स्नैड बैलू के हाल में उसका सुंदर सा मुखड़ा दमक रहा था। वह मुस्कुरा दिया। मासूमा उसके पुरहिद्दत आंखों के फूटते हुए जज्बू से कदरे झिझक गई थी, पर शायद अंदर ही अंदर उसके किसी दिल फरेब फिक्रे के मुंतजिर थे। तभी तो वो वैसे ही सा झुकाए उंगलियां चिपटाने में लगी थी, पर वो उसके नाजुक से शहजादी के अरमानों पर ओस डाले हस्बे आदत अपने होल में बांधता और चलता उसके मुकाबले आया और बेतासर लहजे में बोला, तुम अभी तैयार नहीं हुई? करीब से आती आवाज और बेमानी लफ्जों पर हैरत से सर उठाकर उसको देख लेंगे। पल भर में अपनी हवाश इस तरह बेमल होने पर आंखें भर आई। ई गुस्से से ई किसी आवाज निकालती उसके स्वाद को नजरअंदाज करती पाँव पटाती ड्रेसिंग मिरर के सामने आ गई और अपने दराज बालों को ब्रश करने लगी। डायनासोर चमगादड़। गुस्से में वो आवाज बुलंद बड़बड़ा थी और सलाट से क्या का जब्त करना मुश्किल हो गया था। नतीजतन वो अपना निचला होंठ दांतों तले दबा गया। दोनों के मैनी बहुत ही खतरनाक है माय गॉड। करीब से गंभीर सरगोशी पर वो चल पड़ी। क्या किसके मैनी? घबराई शर्माई सी उसकी कृपा पर वह गड़बड़ा सी गई और ब्रश हाथ से फिसलता नीचे गिरा। सलार मुस्कुराता हुआ आईने में उसकी उठती गिरती हुई पलकों को देखा और हाथ बढ़ाकर बालों को सरापा करने लगा। मासूमा उसकी उंगलियों के पुरहिद्दत लम्स पर सांस रोती हुई आंखें मीच गई। वो उसे बता नहीं सकता था कि वो कितनी हसीन लग रही थी इस रूम में। आयशा ने उसकी सुराही तक गर्दन में खूबसूरत सा नेकलेस डाल दिया और कदरे झुककर उस पर अपने होंठ डाल दिया। मासूमा तो जैसे फ्रीज हो गई, हाथ पैर में से जान निकल गई, उसका तनफ्फुस बिखर गया, चेहरे के दिलकश हद्दों में सुरह सी फैल गई थी, आंखें नम, उसके लब फड़फड़ा रहे थे और पलके लचर गए थे। सलार उसके हाथ को अपने झूलती हुई लिट्टू पर फेरते देखकर दिल के धड़कनों से घबराकर बेसाता पुकार गए। खूबसूरत गंभीर आवाज के बाद रूम में सिर्फ मासूमा की लंबी लंबी सांसें थी और एक फसूल फैला हुआ था जिसे दरवाजे पर होती दस्तक की आवाज ने तोड़ दिया। उसके नाजुक सुरख हाथों से नजरें फेरकर कदे नागवार से दरवाजे की तरफ देखा और जाते हुए भी उसके कान की लो को छेड़ गया। उसके जाते ही मासूमा ने मीठी आंखें खोली और एक गहरा सांस लेकर खुद को नॉर्मल किया। धर्म से चेपा बैठी। कैसी हो स्वीटी? मेकी थी जो उसे तैयार करने लगी थी और अब उससे सेहत का पूछ रही थी। क्या बताती उसे कि अब वो ठीक ही कब थी, जिस पर उसने मैस मुस्कुराने पर इत्तेफाक किया। अलबत्ता सही टाइम पर आने के लिए थैंक्स जरूर बोली। वो अपने SM वर्ड पर बने हुए नन्हे नन्हे डायमंड के नेकलेस पर उंगली फिरने लगी जिस पर अभी भी उसका लम्स मौजूद था। मेकी ने सर उठाकर उसके सुरख चेहरे को देखा और थैंक्स पर मुस्कुराहट जब्त कर गए। आंखों पर बंधे हुए सुरख कपड़े से घबराहट में उसे कुछ मालूम नहीं था कि वो कहाँ आ गई है। मेकी के त्याग करने के बाद सलाह ने उसकी आंखों पर कपड़ा बांधा था और हाथ पकड़कर पता नहीं कहाँ पर लेकर आया था। अब एक आलीशान हालनुमा बेडरूम में खड़े थे। मासूमा बिल्कुल सहमी भी हिरनी थी। इतना तो उसे यकीन आ गया था कि उसे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हम कहाँ हैं? वो जो खड़ा उसके सजे सवरे रूम में गुम था, उसकी सहमी वापस होश में आया और झुक कर शरारत से सिर्फ उसकी हालत देखने के लिए बोला, हमारे बेडरूम में? क्या? क्यों? वह बदहवास हुई। हड़बड़ाहट और घबराहट में आंखों से कपड़ा खींच कर उतारते हुए पीछे हटी। क्या मतलब? शादी के बाद हमारी गोल्डन नाइट। वो जानबूझकर जुमला अधूरा छोड़ गया और अपने बेसाता कहके को जब्त करने के चक्कर में पूरा चेहरा सुर हो गया। नहीं प्लीज। वह बदहवास लफ्जों के हाल से दरवाजे की जाना भागी। अरे! सलार हंसता हुआ उसे रोकने लगा, पर तब तक वो बाहर निकल चुके थे। वो शुक्र करती बाहर निकलकर लंबे लंबे सांस लेते दरवाजे से कमर टका गए। आप बहुत बुरे हैं आप सलार। वो अपने लजरिश करते हुए हाथों को देती खुद कलामी करने लगी, तभी कान में मुख्तलिफ जुमले पड़े। मासूमा ने चौंक कर अपने हाथों से नजर हटाकर सामने देखा, तभी उसे लगा शायद वो अगला सांस ना ले पाए। उसकी सबस आंखें उबल पड़ी हैरत से, दिल की धड़कनें दग दग करने लगी थे। सामने ही तरह के घोड़े चिट्टे लोग डिनर सूट में हाथ में गिलास पकड़े अपने साथ आधे कपड़ों में तितलियों को चिपकाए खड़े गुफ्तगू में मसरूफ थे। ब्लैक एंड वाइट ड्रेस में वेटर्स यहाँ वहां अपना अपना काम अंजाम दे रहे थे। ओह खुदा, ये मैं कहाँ आ गई? उसकी नजरें लोगों से हटकर अब इस महल पर पड़ी जिसकी वो छोटी सी नाजुक मलका थे।
کیا یہ اتنا بڑا آدمی ہے؟ اتنا بڑا گھر میرے مولا، اس میں سے ہمارے گھر میں تو پتہ نہیں کتنے بن جائیں۔ اس نے دونوں طرف میں بنے ہوئے رومز کو دیکھا جس کی تعداد پتہ نہیں کتنی تھی، اور حال میں لٹکا ہوا فانوس۔ اچانک اسے احساس ہوا اس کا منہ کھلا ہوا ہے، جسے جلدی بند کر کے اپنے پسینے سے بھیگے ہوئے سن ہاتھ پاؤں کو حرکت دے۔ سامنے ہی نیچے کو جاتی ہوئی سیڑھیوں کو دیتے اسے لگا اب بھی گر جائے گی۔ اسے اپنا حلق بالکل صحرا مانند محسوس ہونے لگا۔ اسے سورج سوکھے ہوئے ہونٹوں پر زبان پھیرتی گرتی پڑتی واپس روم میں بھاگے، جہاں وہ تو کہیں نہیں تھا، شاید باتھ روم میں تھا۔ معصومہ روم کو دیکھتی حیران نہیں ہوتی، کیونکہ اتنے بڑے محل کے مالک کے روم کی ایسی ہی روم کی توقع رکھی جا سکتے تھے۔ وہ چلتی ہوئی پیر پر جا بیٹھی اور اسے ایسا فیل ہوا جیسے اندر دنس گئی ہو۔ ایک نظر پورے روم میں ڈال کر گھٹنوں میں منہ دے کر بلند آواز میں رونے لگے کہ اس کا پورا وجود ہچکولے لے رہا تھا۔ سالار کو پتا تھا وہ نیچے نہیں جائے گی اور واپس ہی آئے گی، تبھی اطمینان کے ساتھ باتھ روم میں چلا گیا تھا، اور جب واپس نکلا تو اسے بیڈ پر روتا دیکھ کر حقیقتاً پریشان ہو گیا۔ کیا ہوا مائی گرل؟ وہ باتھ روم کی ڈوریوں کو بند کرتے اس کے سامنے بیٹھا۔ معصومہ نے واپس اٹھا کر اسے ہم کہاں ہیں؟ ڈر گئی ہو؟ اسے اپنے ساتھ لگا کر شرارت سے پوچھنے لگا۔ نہیں، اس کے ہاتھ جٹتی ہفکی دکھائے۔ کیا حالت کی ہے؟ اس کے ہاتھ جٹنے کا بغیر برا منانے اس کے بہتے ہوئے مسکرانے پر چوٹ کی۔ ہم کہاں ہیں؟ ایک بار پھر پوچھا۔ سالار نے پہلے اس کو دیکھ کر ایک گہرا سانس لیا۔ ہم اپنے گھر میں ہیں اور اب یہیں پر رہیں گے۔ اب بس اٹھو، فیس واش کرو، میں میکی کو بلاتا ہوں۔ میں یہاں پر گم ہو جاؤں گی سالار، یہ بہت بڑا گھر ہے، مجھے یہاں سے خوف آ رہا ہے۔ ہم واپس چلتے ہیں نا؟ اسے میکی کو بلانے کے بعد وارڈروب سے ڈریس نکالتے اس کی پش کو دیکھ کر بے بسی سے بولی۔ سالار کے ہاتھ ہمیں اور پلٹ کر واپس کے پاس آیا۔ کیا تمہیں مجھ پر اعتبار ہے؟ وہ نیلی آنکھوں میں چمک لیے اس کی بھیگی آنکھوں میں دیکھنے لگا، جہاں اسے کھلی کتاب کی طرح پڑھ سکتا تھا۔ معصومہ نے نظر چرا کر کوئی جواب نہ دیا۔ وہ لب بیچ گیا۔ ڈونٹ وری، میں تمہیں خود میں گم کر دوں گا۔ اس کی گال کو انگوٹھے سے سلا کر اس کے گرد اپنا جادوئی سحر قائم کرنے لگا، اور وہ نازوں سے شہزادی کہاں تک بچ پاتی۔ کچھ نظر انداز کرنے کے بعد پتہ نہیں کیا ہوا تھا اسے۔ شروع کے دنوں میں بھی وہ اسے اپنے سر میں جکڑ رکھتا تھا اپنی نگاہوں کے سامنے، پھر نکاح کے بعد ایسے بول گیا جیسے اس کے سوا کوئی موجود نہ ہو۔ اب پھر وہی انداز، وہی روپ، تو کہاں تک وہ اس کی سماعتوں سے اپنی درکنیں چھپائے رہتی ہے۔ ایک بار پھر میکی کی دستک نے اس کے ماتھے پر ناگوار بال نمودار کیے، اور معصومہ پلک چپک چپک کر خود کو سنبھال لگے۔ اپنی غیر ہوتی حالت کو بامشکل میکی سے چھپا پائی تھی، جیسے چوری کی ہو اور اب پکڑی نہ جائے۔ میکی ایک بار پھر مسکراہٹ دباتے اس کی آنکھیں سنوارنے لگی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے چہرے کے سرخ حد و حال ہر بات عیاں کر دیتے ہیں۔ واؤ، یو آر لوکنگ گارجیس بلو فیری، میکی اس کے گال پر کس کرتے ہوئے ستائشی انداز میں بولے۔ اس کے اٹھا کر لے جانے کی دھمکی پر اب وہ ہل میں سہم سہم کے قدم سالار کے وقار قدموں سے قدم ملاتے ہوئے سینے اتر رہی تھی۔ اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی اور ٹانگیں لرز رہی تھی سب کی توجہ پا کر۔ اوپر سے اپنی کمر میں اس کی گرد دل کر رہا تھا چیخ چلا کر یہاں سے بھاگ جائے، کس مصیبت میں پڑ گئے تھے۔ یہ سب کون ہے سالار؟ بیٹھے ہوئے لوگوں کو بھی عدم میں کھڑے ہوتا دیکھا اس نے سہمی آواز میں پوچھا، جہاں بامشکل سالار نے سنے۔ یہ سب ہمارے ورکر ہیں جنہیں میں ہر ماہ ان کے ریلیکس کے لیے پارٹی دیتا ہوں، پر آج ان کی قسمت دیکھو جنہیں میری ملکہ سے ملنے کا شرف نصیب ہوا، اور اب ان میں میرے دونوں فرینڈ بھی شامل ہیں۔ وہ آہستہ آہستہ سے اسے بتاتا نیچے اتارنے لگا کہ کیا یہ آج ضرور تھا؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ اس کی نظریں سامنے تھی۔ ہاں، میں چاہتا ہوں تم اپنا اعتماد ظاہر کرو اور اب سب سے ملو۔ ایسے الفاظ تھے یہ بم جو اس کے سر پر پھٹا تھا۔ میں کیسے؟ اس کے لب پھڑپڑائے، جس پر اس نے محض دیکھنے پر اتفاق کیا۔ سردی کی آمد، دل فریب موسم، یک بستہ ہوا ساتھ ہوا، ساتھ ٹھنڈی ٹھنڈی بارش۔ حیا کے لیے تو جیسے آج عید کا دن ہو گیا تھا۔ سارے کاموں سے فارغ ہو کر ابھی وہ خوشی سے چکھتی ہوئی پکوڑے تل رہی تھی، اور ساتھ ہی ہری چٹنی۔ عصر کا وقت ہو رہا تھا، مگر ایسا لگ رہا تھا جیسے رات ہو گئی ہو۔ صبح تک تو سب کچھ ٹھیک تھا، پر دوپہر کو اچانک موسم نے کروٹ بدلی اور اب پورا آسمان بادلوں کی سیاہ چادر میں لپٹے گئے تھے۔ ہائے، کتنا حسین موسم ہے اور رومانٹک۔ پتہ نہیں یہ بدذوق انسان کب تک فائل چاٹنا بند کرے گا۔ وہ پکوڑے پلیٹ میں نکالتی بوڑھے بوڑھے منہ بنا رہے تھے۔ پریا، کاش تم ہی ساتھ ہوتی۔ وہ دکھ سے تصویر بڑھاتی چھت پر چلی آئی۔ پکوڑے، ہری چٹنی، بارش، چھت، سب اس کا من پسند تھا، پر اسے ذرا بھی مزہ نہیں آ رہا تھا، کیونکہ ہلا گنا کرنے والی حیا اکیلی تھی۔ اللہ جی، پلیز مجھ جیسی معصوم لڑکی پر رحم کرے۔ وہ گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی مسنی سی شکل بنائے، تبھی سماعتوں سے کال بیل کی آواز لگائے۔
ابھی اتنی بھی پاکستان میں تبدیلی نہیں آئی کہ بیوی کے دعا پر شوہر ٹپک پڑے۔ پکوڑا منہ میں ڈالتے ایک بار پھر وہی آواز آئی، ہائے اللہ جی، کہیں سچ میں ولن تو نہیں ٹپک پڑے، اب تو مزہ آئے گا۔ وہ کھلکھلاتی سیڑھیوں سے چھلانگے لگاتی ہوئی دوڑ کر گیٹ پر پہنچی اور چبک سے گیٹ کھولا۔ کہاں رہ گئے تھے یار، سارا بھگو ڈالا، وہ ہفکی سے کہتا بغیر اس کے تمتماتے چہرے کی طرف توجہ دیے ہوئے گاڑی اندر پارک کی۔ ہائے ہیرو، ابھی میں نے آپ کی دعا کی اور آپ ٹپک پڑے، سچی بڑی خوشی ہوئی ہے، چلو نا چھت پر چلیں، دیکھو موسم کتنا رومانٹک ہے۔ وہ اپنے حلیے سے لاپرواہ ہاتھ سے چہرہ پوچھتی ہوئی چیختی ہوئی اس کے بازو سے پکڑ کر کھینچنے لگے۔ کیا میں ٹپک پڑ رہا ہوں؟ تمہارا مطلب کیا ہے؟ وہ اپنے ٹپکنے کا سن کر اس کی طرف پلٹا اور کڑے تیور سے استفسار کیا، پر اگلے لمحے ٹھٹھا سا گیا۔ سامنے وہ کھلکھلاتی بارش کے ننھے ننھے سفید موتی چہرے سے پوچھتے ہوئے دوپٹے سے بے نیاز بھیگے موسم میں اس کے لیے ایک امتحان بننا کھڑے تھے۔ وہ اپنی بات بول کر اس کے دلکش بھیگے سراپے میں کھوسا گیا تھا، نگاہیں تھی کہ اس کے دل ربائی سراپے سے چپک گئے تھے۔ آج موسم واقعی بے ایمان ہے، اس پر گہری نگاہ ڈال کر یہاں وہاں دیکھتا دلکش انداز میں بولا، ولن آپ چلے نا، اس کے بازو پکڑ کر ضدی لہجے میں بولی تو چوڑیوں کی آواز فضا فنک پیدا کر گئی۔ ہاں، وہ مسکراتا کوٹ کار میں پھینک کر اسے بازو پکڑ کر اپنی گرفت میں لے چکا تھا۔ بھیگنا ہے تو میرے سنگ بھیگو میری جان، تمہاری دعا کو کچھ اجر تو ملے۔ وہ اس کو لے کر لان میں آیا، اس کے بازو پھیلا کر بارش میں بھیگنے لگے۔ مصطفیٰ میرے پکوڑے، وہ قدر اس کی قربت پر ہچکچا کر دوڑ رہی، دونوں مقابل کھڑے بری طرح سے بھیگ رہے تھے۔ حیا اپنے چہرے سے چپکی ہوئی بالوں کی لٹیں کان کے پیچھے آراستے ہوئی اس کی پرتپش نظروں کے ارتقاء سے سٹپٹا گئی۔ نہیں، مجھے نہیں نہانا، بے خود میں اس پر جھکے ہوئے مصطفیٰ کو بدحواس ہو کر پیچھے دکھا دیتے ہوئے دور ہوئے۔ کیوں؟ اب بھی تم ہی تو میرے آنے کی دعا کر تھی، ہاں ہاں ہاں، وہ کہا لگاتا اس کی حالت سے ہاتھ اٹھانے لگا۔ دیکھو تو موسم کتنا رومانٹک ہے میرے جان، اس پر غضب کرتا تمہارا بھیگا سراپا اور ہماری تنہائی، آؤ اسے اور رومانٹک بنائے۔ اسے کلائی سے پکڑ کر جھٹکے سے پھر خود سے قریب کر گیا۔ حیا تو سمر سی گئی تھی اس کی بے باک گفتگو اور قربت سے، یک بستہ ہوا کی لہرائے بدن سے ٹکرائے تو وہ کپ کپاتی مصطفیٰ کے کشادہ سینے کا حصہ بن گئی، اس کی بھیگی شرٹ کو مضبوطی سے پکڑے اپنے کپ کپاتے دانتوں کو آپس میں بیچ دیا۔ حیا کچھ لمحوں بعد سیاہ راہ میں بارش کی ٹپ ٹپ کے ساتھ ہی اسے مصطفیٰ کی جذبوں سے بوجھل آواز سرگوشی سنائی دی۔ تبھی تو وہ ہوش میں آتی اس کی گرم پناہوں سے نکلی، 2 قدم پیچھے ہونے پر آگے قدم نہ اٹھا سکی کیونکہ مصطفیٰ نے اس کی کلائی میں اپنی گرفت میں لے لی تھی۔ حیا کی سانسیں تھم سی گئی، دھڑکنوں کی بے ترتیبی پر اس نے اپنی کلائی چھڑوانی چاہی پر ناکام ہو گئی۔ وہ بالکل کے سامنے آ گیا تھا، اس کی سانسیں حیا کو اپنی چیپا محسوس ہو رہی تھی۔ مصطفیٰ پلیز، اس کے بیگے سرخ ہونٹوں کی پھڑپڑاہٹ پر وہ مسکرا دیا اور ایک ہاتھ سے اپنے ماتھے پر بال ہٹائے۔ اگلے ہی پل حیا اس کے بازو میں تھی۔ مجھے کیا پتا تھا یہ اس طرح کا رومانٹک موسم ہے، یہ ولن اس کے بازو میں اس کے مسکراتے چہرے کو دیکھتی اندر سے سہمی ہوئی تھی۔ جان تو تب فنا ہوئی تھی جب مصطفیٰ نے روم کا دروازہ کھول کر اندر آیا اور اسے بیڈ پر ڈالا۔ مصطفیٰ اسے خود پر جھکتا دیکھ کر وہ حواس پاتا ہو گئی، اس کے کپکپاتے لبوں پر انگلی رکھ دی۔ حیا مان لو مجھ سے محبت کرتی ہو، وہ گمبھیر آواز میں کہتا انگوٹھے سے اس کے رخسار سے لانے لگا۔ حیا کی سانسیں اتھل پھتل ہو گئی۔ کرتی ہو مجھ سے محبت؟ وہ اس پر جھکایا۔ حیا کی پلکیں لرز گئی۔ ہاں بولو، اس کے چہرے کے ہر نقش سے کھیلتا وہ اس کی جان لینے پر تھا۔ وہ کیا بولتی، اس کی جان تو ہتھیلی پر آ گئی تھی جہاں پر مصطفیٰ کے ہاتھوں کی گرفت سخت پڑ رہی تھی اور وہ اس کی پرتپش سانسوں میں سانس لے رہی تھی۔ اس کے فراق کے سارے راستے وہ بند کر گیا تھا اور جھک کر اس کے کپکپاتے لبوں پر اپنا دیکھتا ہوا لمس چھوڑ گیا۔ بولو حیا، میں تمہارے جواب کا منتظر ہوں، اس کے کان کے لوگوں چوتے سرگوشی میں بولا۔ حیا آنکھیں موندے اس کی انگلیوں کی پرحدت لمس اپنی گردن پر محسوس کرتی خود سپردگی کے ساتھ ہی اس کے سینے میں سمٹ گئی۔ مصطفیٰ کے محبت سے چور جذبوں کے سامنے اسے ستانے کے سارے دعوے درے کے درے رہ گئے تھے۔ میں آپ سے بہت ہی محبت کرتی ہوں مصطفیٰ، بہت، اس کے اقرار پر وہ کھل اٹھا اور اسے خود میں اور اپنے دل میں بیچ لیا۔ حیا اس کی جسارتوں پر شرم سے سمٹ جاتی اور مصطفیٰ محبت نرمی سے اسے خود میں سمیٹ لیتا۔ رات دھیرے دھیرے سڑک رہی تھی اور وہ مصطفیٰ کی محبت کی بارش میں پوری طرح سے بھیگتی جا رہی تھی۔ پوری رات برستی ہوئی بارش کے بعد صبح سورج کی سنہری کرنیں کھڑکی سے چھنک کر اندر آتی اس کی لذتی پلکوں سے شرارت کرنے لگی۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کی لہریں اس کے نکھرے بدن کو گدگدا کر جگانے میں مست تھی، پر وہ سہانے سے اپنے پوجا پلکوں کی نوک پر سجائے ان میں گم تھی۔ جیسے جیسے پل پل بیت رہا تھا اس کے نقوش میں سرخی گل رہی تھی۔ مصطفیٰ محبت سا اس کے بدلتے رنگوں میں کھویا سا مسکرا رہا تھا، اس کا رواں رواں سرشار سا تھا۔ اس نے رات کو اپنے سارے جذبے اس پر لٹائے تھے، اس نازک موم کی گڑیا سمجھ کر اس پر اپنا پیار نچھاور کیا تھا کہ وہ بند کلی نکھر کر گلاب کی شکل اختیار کر گئی تھی
اور اس کا مہکتا ہوا انگ انگ اس کی بے پناہ محبت کا ثبوت تھا، جو ابھی تک اس کی محبت کے سیر میں جکڑے موہے حواب تھے۔ مصطفیٰ اس کے سر لبوں پر سجی ہوئی مسکان لذتی بلکہ ہوا کی لہر پر لہراتے ہوئے بالوں کی لٹوں کو دیکھا، موسم کی بے معنی سمجھ کر آہستہ سے اٹھا اور ایک نظر سنہری بارش کے بعد نکھرے موسم پر ڈال کر کھڑکی بند کر دی۔ وہ چلتا ہوا واپس اس کے برابر لیٹا اور ہاتھ پڑا کر اسے خود سے قریب کر گیا۔ گڈ مارننگ مائی پرنسس، نئی زندگی کی نئی صبح مبارک ہو۔ تقیبہ بکھرے ہوئے اس کے مہکتے ہوئے زلفوں میں چہرہ چھپائے بولا اور حیا اس کے ہمار زدہ ہوا آواز پر ہڑبڑا کر آنکھیں کھول گئے۔ کچھ پل تو ساری صورتحال کو سمجھنے لگی، پر جب بیتے لمحے اس کی آنکھوں میں لہرائے تو اس کا چہرہ شرم سے تپنے لگا۔ ہیرو، اسے جھکجھکتی ہوئی آواز پر وہ مسکرا دیا۔ سو جاؤ ہیرو کے جان، اسے خود میں بیچ کر کمل میں چھپ گیا تھا۔ آپ کو آفس، وہ اسے الگ ہونے کی کوشش کرتی بدحواس ہو گئی تھی۔ اتنا ظلم تو نہ کرو میری جان، اتنی بھی کیا جلدی ہے مجھے نکالنے کی۔ اس کی کمر پر اپنی گرفت مضبوط کرتا اسے خود میں چھپا گیا تھا۔ وہ مزید کچھ کہہ نہ سکی اور آنکھیں موت کر اس کے سینے پر سر رکھ گئے۔ اس کی سانسوں میں مصطفیٰ کی مدہوش خوشبو بس گئی تھی اور وہ کانوں بوجھل سرگوشیاں کرتی ہوئی سانسیں وہ پوری اس کے وجود میں گم ہو گئی تھی اور ایک نئے وجود میں ظاہر ہوئی جو اس کے سانسوں میں سانسیں لے رہے تھے۔ جیسے تھوڑا بھی خود سے دور کیا تو وہ شاید سانس نہ لے پائے۔ نیند کی وادی میں ہونے کے باوجود اسے خود پر تنگ ہوتے گرد سانسوں کی تپش جھلسا رہی تھی، جس سے گھبرا کر ہڑبڑاہٹ میں جیسے ہی دور ہوئی اگلے ہی پل سسکاری سی منہ سے نکلی۔ امی! رات کا پتہ نہیں کون سا پہر تھا جب ٹھا کے ساتھ ہی وہ درم سے نیچے گری، ساتھ ہی کرا سے امی کی صدا گونجی۔ اللہ! کمر پر ہاتھ رکھ کے سسکتی ہوئی بیڈ کو پکڑے اٹھی جب مردانہ کہکا بلند ہوا۔ ہا ہا ہا! پریا تو مانوس آواز پر سکتے میں آگے تھی۔ تم کمینے پیسی، تم میرے روم میں میرے بیڈ پر کیا کر رہی ہو؟ ہوش میں آتی اس نے جلدی سے لائٹ چلائی اور اپنے بیڈ کی طرف دیکھا تو سامنے ہی وہ بلیک بنین اور پینٹ میں اس کے بیڈ پر دراز تھا۔ ستم تو یہ کہ اس کی آنکھیں کچی نیند سے جاگنے سے صورت تھی، مطلب کہ اس کے گرنے پر وہ اٹھا تھا۔ اصلی مطلب تو یہ کہ کیا وہ اس کے ساتھ سو رہا تھا؟ بیڈ اور روم میں لوگ کیا کرتے ہیں؟ وہ اس کی صدمے سے پھیلی ہوئی سنہری آنکھیں دیتے ہوئے سنجیدہ ہو کر الٹا اسے پوچھنے لگا، پر وہ تو جیسے صدمے سے وفات کر گئے تھے۔ اسی لیے شیروز مطلب پیسی کو ہی جواب دینا پڑا۔ ظاہر ہے یار سو رہا تھا، سکون سے کہتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھ کے لیے اور کروٹ اس کی طرف بدلی جس کی حالت دیکھنے جیسی تھی۔ چہرہ پورا سفید پڑ گیا تھا۔ تم یہاں کیوں سو رہی ہو؟ تمہارا روم کہاں گیا؟ اس کی آواز جیسے کنویں سے آنے لگے۔ ہائے! اس کے صدمے سے چور آواز سن کر شیروز کے دل پر تو جیسے برف پڑ گئے، ٹھنڈی ٹھنڈی گدگدانے ہونے والی۔ وہ تو وہیں پر ہے، دراصل مجھے اکیلے روم میں سونے سے ڈر لگ رہا تھا، اس لیے تمہارے پاس آ گیا۔ اچھے بھلے سو رہے تھے، پھر پتہ نہیں تمہیں مجھ سے کون سے کانٹے چپ گئے کہ اس کی بڑی آنکھیں فل شرارت میں تھی اور آواز میں شرمندگی۔ گھٹیا کمینے بےہودہ انسان! کون سی بوتنی عاشق ہو گیا تم پر جسے تمہیں ڈر لگ رہا تھا؟ 2 ٹکے کے ملازم، مر جاؤ کہیں، دفع ہو جاؤ میرے روم سے۔ وہ حزیاتی انداز میں چیختی، دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ اس کے ہاتھ اور بدن بری طرح سے کپکپا رہے تھے۔ شیروز کو تو جیسے چوتھا طبق روشن ہو گئے تھے۔ اس کے رونے پر وہ گھبرا گیا۔ پریا کیا ہوا یار؟ میں مذاق کر رہا تھا۔ وہ اچھا بلا ہڑبڑا کر اس کے سامنے گھٹنوں کے پاس بیٹھا۔ ذرا سی شرارت ہی تو کی تھی، اسے کیا پتا تھا یوں روئے گے؟ مت نام لو میرا، سمجھتا کیا ہو تم اپنے آپ کو؟ جب دل آیا دھتکار کر بد کردار کا بہتان لگا دیا، جب دل کیا اسی بد کردار بے شرم لڑکی سے شادی کر لی، پھر شادی کے بعد اسے ذلیل کر دینا۔ کیا سمجھتے ہو تم خود کو؟ تم مرد ہو، طاقتور ہو، تم کچھ بھی کر سکتے ہو۔ ہم عورتیں ہیں، کمزور ہیں، تو تم جیسے ہمیں کٹ پتی سمجھ کر نچاتے جاؤ گے اور ہم ناچتے جائیں گے۔ کیوں بھول جاتی ہو کہ یہی کمزور عورت ہی تم جیسے طاقتور مرد کو جنم دیتی ہے؟ اس کمزور عورت کی کوکھ سے جنم لیتی ہو، اسی کی گود میں پلتے پلتے بڑی ہوتی ہو، اس کی انگلی پکڑ کر چلنا سیکھتی ہو، اس کے ہاتھوں سے کھاتی ہو۔ جب بڑی ہو کر اپنے پاؤں پر کھڑی ہوتی ہو تو وہی عورت دوسرے روپ میں تم لوگوں کے سامنے نیچ، تحقیر، غلام ہو جاتی ہے۔ 3 لفظ بول کر اسے اپنا غلام بنا لو اور جو چاہے سلوک کرو، چاہے ذلیل کرو، دھتکارو، بہتان لگاؤ، کیونکہ ان کی تو کوئی عزت نہیں ہوتی، کوئی وقار نہیں ہوتا، وہ تو کھلونا ہوتی ہے نا۔ دل چاہے کھیلو، دل چاہے توڑ دو، جب اندر کی پیاس جاگی تب نوچ لو۔ بس کرو پریا، کیا بکواس کر رہی ہو؟ خاموش سنتا شیروز ایک دم بڑک اٹھا۔ کیوں بس کروں؟ ہاں کس لیے بس کروں؟ کیا تم بھول گئے اپنے کئی لفظ؟ کیا بھول گئے میں بد کردار تھی جسے شادی کا سنتے تم نے اسے بے شرم کا سرٹیفکیٹ دیا تھا اپنے باپ کے سامنے؟ کیوں بس کروں میں؟ کیا میں بھول گئی ہوں؟ تمہارے 2 منٹ ہنس کر بات کرنے سے میرے زخم بڑھ گیا جو تم اپنی زبان سے لگائے تھے؟ کیا بھول گئے تم جب مجھ پر میرے کردار پر گھٹیا بہتان لگا کر ہاتھ اٹھایا تھا؟ اس لڑکی پر جسے کبھی اس کے باپ نے بھی نہ جھڑکا۔ وہ بری طرح سے روتے ہوئے اسے بنین سے پکڑ کر جھنجھوڑے تھے۔
کیا یہ غلطی تھی میری کہ میں نے صرف اپنی پسند اپنی محبت کا اظہار کیا تھا وہ چیز کی؟ تب کیسے تم نے مجھے میرے پاؤں تلے کچل دیا تھا؟ میں نے اپنی انا کا سر کچل کر تمہارے آگے اپنی محبت کا اعتراف کیا تھا، تب تم نے کیا کیا؟ بھول کے؟ پھر آج کس حق سے تم میرے قریب آئے؟ کیوں چھوا مجھے اپنے ان گھٹیا ہاتھوں سے جنہیں عورت کی عزت کرنا نہیں آتی؟ پریا سنبھالو خود کو، دیکھو تب میں نے جو کیا، اگر میری نظر سے دیکھو گی تو سب صحیح لگے گا۔ ابھی میں ایسی کسی نیت سے نہیں آیا تھا، میرے روم کی گم ہو گئی تھی ڈیوٹی دوران، باہر لانچ میں ایسی کوئی جگہ نہیں تھی جہاں میں سو جاتا، اگر ابھی روم کا لاک توڑتا تو آس پاس کے لوگ کیا کہتے؟ یہ گاؤں ہے، شہر نہیں جو جیے یا مرے میری بلا سے۔ میں کافی دیر باہر بیٹھا تھا، پھر ڈیوٹی سے تھکا آیا اور پھر یوں اتنی دیر بیٹھنے سے وہ بری حالت ہو گئی، مجبوراً مجھے تمہارے روم میں آنا پڑا۔ میں نیچے سو جاتا پر بچھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، اس لیے تمہارے ساتھ سو گیا اور تمہیں ڈرانے کے لیے تھوڑی سی شرارت کی۔ مجھے کیا پتا تھا تم ایسے ریئیکٹ کرو گے، میں تمہارا شوہر ہوں، کوئی گنڈا موالی نہیں۔ اگر پھر بھی تمہیں برا لگا تو آئی ایم سوری، ریئلی ایکسٹریملی سو سوری۔ اسے گھٹنوں پہ سر دیے بیٹھے دیکھ کر وہ حقیقتاً شرمندہ ہوا تھا۔ نہیں ہو تم میرے شوہر اور نہ ہی میں شادی کو مانتی ہوں، میں یہاں سے جاتی تمہیں طلاق دے دوں گی، یہ یاد رکھنا۔ اور کیا کہہ رہے تھے کہ تمہاری نظر سے دیکھا جائے تو تم نے مجھ پر الزام لگا کر ٹھیک کیا؟ ہاں ٹھیک کیا تم نے؟ کیسے ٹھیک کیا تم نے؟ بتاؤ۔ وہ چیتی ہوئی اس پر جبڑ پڑے اور شیروز ہکا بکرا گیا۔ کیا بکواس کر رہی ہو، سنبھالو خود کو پریا۔ اس کا دونوں ہاتھ پکڑ کر سامان لگا جو غصے سے اسے مارنے کے در پر تھے۔ ابھی کہا تم نے؟ اس کا منہ نوچنے کی کوشش کرتی مزید بولتی کہ شیروز نے اسے برپا دکھا دے کر منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ بس اب ایک لفظ نہیں، سمجھی؟ اس پر جھک کر اس کی سنہری بھیگی ہوئی آنکھوں میں دیتا وہ بولا، میرا یہ مطلب نہیں تھا کہ میں نے تم پر الزام لگا کر ٹھیک کیا، میرا تو مطلب یہ تھا کہ عورت صرف اپنے مرد سے اظہار سنتے ہوئے اچھی لگتی ہے، نہ کہ کسی نامحرم سے اظہار کرتے۔ نرمی سے اس کا چہرہ صاف کرتے مزید بولنے لگا، خلاف معمول پریا خاموشی سنتی رہی، حالانکہ شیروز اس کے منہ سے ہاتھ ہٹا دیا تھا۔ جیسے تم اپنے ہمسفر کے روم میں مجھے دیتی تھی، ویسے ہی میں نے بھی تمہیں صرف تصور کیا تھا۔ اس کے لفظوں پر پریا کی آنکھوں میں حیرت اتری، صرف کچھ لمحوں کے لیے۔ میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے صرف تمہیں چاہا، بے شک میں منہ سے اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کرتا تھا، وہ بھی صرف تمہیں چڑھانے کے لیے۔ در حقیقت میں صرف تمہیں چاہتا تھا کیونکہ تمہارے علاوہ کبھی کوئی اس دل کو بایا ہی نہیں۔ میں نے تمہیں اگنور تب سے کیا جب وہ کچھ خاموش ہوا اور اس سے دور ہو کر برابر بیڈ پر لیٹ گیا۔ جب خاص کر تم سے ملنے آیا تھا ٹریننگ پر جانے سے پہلے، تب تم سے ملنے سے پہلے ہی دادی نے میری آنکھوں میں تمہارا عکس دیکھ کر وہیں پر مجھے روک دیا کہ شیروز، جو چیز ہماری نہیں ہوتی اس کی خواہش بھی نہیں کرنی چاہیے۔ میں تب بھی نہیں سمجھا تھا اور دادی خاموش ہو گئی، شاید وہ مجھے ٹوٹتا ہوا نہیں دے سکتی تھی، اس لیے چیز لفظ کے بدلے پریا کا سمجھایا نہیں اور مجھے کہا جاؤ سو جاؤ۔ کیونکہ میں لیٹ آیا تھا اس لیے تم سے ملنے کی طرف کو تھپک تھپک کر سلایا اور کمرے میں جانے لگا۔ پر ابھی میں جا ہی رہا تھا کہ چاچو کے روم سے اپنا نام سن کر متوجہ سی سو کر وہیں پر ہو گیا۔ مجھے اپنی حرکت کافی غیر ہلا کے لگی اور شرمندہ بھی ہوا، پر جب تمہارا نام سنا تو دل سے مجبور ہو کر رکیا، البتہ خود پر لعنت ضرور کیا۔ تمہیں پتا ہے تب میں نے کیا سنا تھا؟ شیروز سے اس کی جنم کروٹ لی جس پر چڑے سن رہے تھے۔ چاچی کہہ رہی تھی پریا کو شیروز سے بہائیں گے، پر چاچو کو اس سے اطلاع تھا۔ وہ ایک کرب سے بولا، بکواس بند کرو، وہ اپنی جھوٹی کہانی بنا کر میرے باپ پہ الزام مت لگا۔ وہ غصے سے گھرائی اور اٹھ کر جانے لگی جب اس کے لفظوں دہلیز پاری قدموں کو جکڑ لیا۔ چاچو نے کہا تھا کہ پریا صرف سلار سے منسوب ہوگی کیونکہ وہ ایک زندہ دل لڑکی ہے، کسی کی بھی زندگی کی خواہش جگا سکتی ہے۔ مجھے جانے دو شیروز، اس کی گفٹ سے بازو چھپانے کی کوشش کرتی چٹک کر بولی، جو باتوں کے دوران پکڑ چکا تھا۔ ابھی بہت ہے، سنتے جاؤ۔ اسے مکمل اپنی گرفت میں لے کر مزید بولا، تم سلار کو تو جانتی ہو نا؟ وہ ہنسا، ویسے اسے کون نہیں جانتا؟ چاچو کی ہوائیں سن کر ہی میں نے اپنے راستے روک لیے اور دل پر پتھر آ کر تمہیں دھتکارتا رہا۔ میں چاہتا تمہیں مجھ سے نفرت ہو جائے اور جب تمہارے سامنے چاچو کی ہوائش رکھی جائے تو تمہیں ہاں کرتے تکلیف نہ ہو، پر یہ صرف میری خام خیال تھی، جیسے کہ عورت اپنا پہلا پیار نہیں بولتی اور مرد اپنی زندگی میں پہلی عورت۔ ویسے ہی نہ تم مجھ پر بولنے پر تیار تھی نہ میں تمہیں، اور میں اپنی اس کیفیت پر اتنا چڑچڑا ہو گیا تھا، اتنا الجھ گیا تھا کہ دل کرتا تھا ہر چیز تہس نہس کر دوں۔ 3 سال بیت گئے، میری وہی حالت رہی۔ جب تم تعلیم کے لیے کراچی آئے تب بھی میری دل میں تم ویسی درختی تھی، ایک طرف چاچو کے لفظ تھے، دوسری طرف میری دلی کیفیت۔ میں بالکل پاگل بن گیا تھا۔ اس دوران میں ایک کیس ہینڈل کر رہا تھا۔ ایک گروہ تھا جو کالج یونی کی لڑکیوں کو اپنے جھوٹے پیار کے جال میں پھنسا کر انہیں مختلف جگہ پر بلا کر وہاں سے کڈنیپ کر لیتے تھے اور انہیں فروخت کرتے تھے۔ نہیں سنی مجھے تمہاری من گڑت کہانی۔ پریا سے مزید برداشت نہیں ہوا تو چلا اٹھی اور شیروز خاموشی سے دیکھنے لگا۔
ये आखिरी बात सुन लो, फिर जो चाहोगी वही होगा। मैं तुम्हारे फैसले के बीच नहीं आऊंगा, फिर तुम जो अपना मन चाहे फैसला करना। शेरोज की बात सुनते पेरिस के चेहरे को देखा, फिर खामोश हो गई, जैसे जल्दी खत्म करो। शेरोज का दिल डूब सा गया था, पर अगले पल एक उम्मीद से बोलने लगा और एक गहरा सांस भरकर बोला, इस ग्रोह का मेन फर्द जो कि तुम्हारे साथ चुनी में पड़ता है, नाम शायद तुम जानती हो। उसकी बाबा प्रिया काटता निगाह उस पर डाली। आफ्टर ऑल तुम उसके साथ बाइक रेसिंग कर चुकी हो। लकी। इस बार प्रिया हकीकतन हैरान रह गई। मैंने जो लोग उसके पीछे लगाए थे उस दिन जब मैं घर आया और अभी बैठा ही था, जब उस आदमी की कॉल आई, उसने मुझे बताया कि तुम सुकुंडे के साथ बाइक रेस की शर्त लगाई है और उसे जीत गई हो और अब घर आ रही हो। पर मैं यहाँ पर तुम्हारा इंतजार करता रहा। तकरीबन 1 घंटे बाद तुम वापस आई, वो भी इस हालत में जो भी देखे कुछ गलत ही मतलब निकाले। मेरा दिमाग घूम गया, जैसे पागल हो गया था तुम्हारी हालत देखकर। फिर जब मुझे गुस्सा आया कि मैंने तुम्हें कितनी मरतबा कहा है कि ऐसे काम ना किया करो। इस गुंडे की हिम्मत कैसे हुई हमारे घर की इज्जत पर हाथ उठाने की। फिर यह सोच भी आई कि अगर घर की इज्जत इज्जत बनकर है तो किसी ऐसे वैसे की हिम्मत ना हो उस पर आंख उठाने की। उसे ऐसा मौका तुमने दिया था। शेरोज उसे रोता देखकर जखत खामोश हो गया। मैं सिर्फ तुम्हें उससे बदगुमान करना चाहता था प्रिया, पर मुझे क्या पता था हम दोनों की एक किस्मत है। वैसे तुमसे गलत करने का नतीजा मुझे अपने बाप की नजरों में गिर कर मिला। अब क्या चाहती हो बताओ। उसके चेहरे से हाथ हटाकर मोहब्बत से पूछ लगा। आज सारे राज खोल दिए थे, हर हकीकत अया काट दी थी। तुम चाहते थे ना कि मैं तुमसे बदगुमान हूँ, तो हो गई हूँ। अब मुझे जाने दो, नहीं रहना मुझे तुम्हारे साथ। मुझे सिर्फ तलाक चाहिए बस। उसको दिखा देखा खुद से दूर करती रोती सिसकती बाहर भागी और सीधा किचन में जाकर एक कोने में बैठ गए। फिर जी भरकर रोई, अगली पिछली सारी कसर निकाली। शेरोज कुछ लम्बे तो सख्ते में खड़ा रहा और अजान की आवाज में होश में आया। शायद यही मेरी सजा है। उससे बड़बड़ाता हुआ एक सूट लेकर बाथरूम में चला गया और कुछ देर बाद चेंज करके वापस आया। तुमने जो तुम्हें जो मैंने जख्म दिया है, शायद वो मेरी माफी से ना बांट सके, पर मैं खुदा से दुआ जरूर करूंगा कि वो मेरी दुआ से मिट जाए। और एक बात, अभी मैं तुम्हें नहीं लेकर जा सकता। कुछ दिन बाद मेरा केस हल हो जाएगा तो तुम्हें छोड़ूंगा। चलता हूँ, तुम भी उठकर नमाज अदा कर लो। एक दुख पर नजर उसके हिचकोले लेते वजूद पर डालकर चला गया। सॉरी, पर मैं तुम्हारे केस खत्म होने का इंतजार नहीं कर सकती। ये सोच के साथ उठकर बड़बड़ाई और अपने रूम की तरफ बढ़ गई। इत्तेफाक से दरवाजा भी खुला हुआ था। मतलब किस्मत खुद चाहती थी कि उसे माफ ना करे। या आपको पता है, जब मैंने फर्स्ट टाइम सड़क को देखा, उसे देखकर ऐसा फील हुआ कि शायद मेरे यहाँ आने का मकसद यही है। पैसे ना तो सिर्फ एक वसीला बना यहाँ लाने का, और किस्मत ने मुझे चाप भी वहीं पर दी। तुम सोचो, मेरे तो पैर जमीन पर नहीं टिक रहे थे जब सर ने अपनी सबका सेक्रेटरी की जगह मुझे दी। सैलरी भी ऐसी शानदार कि मेरे हर हवा पूरे होते गए। मेरे मजदूर भाई का इलाज, घर का खर्चा, छोटी बहन की पढ़ाई अब बस मेरी तरह से चलता था। मुझे यही लगा मेरे पाकिस्तान से यहाँ पर आने का मकसद पूरा हो गया। मैं हवाओं के संग उड़ने लगी कि अचानक उसके मैनेजर ने मुझे कहा कि सर ऐसे ही सबकी हेल्प करते हैं और अपनी आंखों में जो जमा पैदा किया उसके नाम से वो आंखें ही नोच लेंगे, इसलिए संभालो खुद को और अपने काम पर तवज्जो दो। तब मुझे लगा कि किसी ने बाजू से पकड़कर जमीन पर पटक दिया और मैं मुंह बल गिरी हूँ। दर्द तो बहुत हुआ, पर अपनी औकात और काफी लड़कियों की नजरों में मायूसी देखकर समझ गई कि सर के लिए हम जैसी नहीं बल्कि एक स्पेशल गर्ल होगी और सर जैसी ही हंसी। पर आज तुम्हें देखकर यकीन हुआ कि तुम इस सर के लायक हो। और देखो कैसी मिल गई सर को। कहाँ तुम पाकिस्तान में और सर अमेरिका, पर देखो किस्मत का लिखा। ये सब लफ्ज फातिमा सिलार के सेक्रेटरी के थे जो उसे मिलकर काफी बेतकल्फी हो गई थी। फिर ये सारी बातें बनाए जो अब मसूमा को सोने भी नहीं दे रहे थे। सुने, वो करबट सिलार की तरफ बदलकर मदम सा बोली। रूम में पहली सुनहरी रोशनी मैंने ही खामोशी में उसकी आवाज गूंजी जिससे खुद ही डर गए। सलार। वो थोड़ा उसकी ओर खिसके और उसकी चोरी पुष्प को देखकर परेशानी से एक बार फिर पुकारा। वो उसकी मदम तेज सांसों से समझ गया था कि जाग रही है, पर क्यों ये पूछने वाला था कि उसकी बेचैनी में डूबी हुई आवाज है। हाँ बोलो, क्या हुआ है? आर यू ओके माई बेबी? कपड़ा बदल कर उसकी सबस आंखों में देखा जो कि जहनी दबाव की वजह से सुरह थी। चेहरा पसीने से नम। सलार। मुसुमा को समझ नहीं आया कि वो क्या के कहीं बुरा तो नहीं मान जाएगा, पर अपनी पहली मोहब्बत को यूं हाथ से नहीं जाने दे सकते थे। आप लड़कियों की हेल्प क्यों करते हैं? डरते डरते कहने के साथ ही चेहरा साफ कर लगे। मैं सिर्फ उनकी मदद करता हूँ जो जरूरतमंद होती हैं। बाकी रही बात सिर्फ लड़कियों की तो यह गलत है। मैं सबकी मदद करता हूँ, बच्चे से लेकर बूढ़े तक, क्योंकि मुझे पैसा दबा कर रखने की आदत नहीं है। मैं जो पैसा कमाता हूँ उन्हें मुख्तलिफ जरूरतमंदों की जरूरत पूरी करता हूँ बस।
वो मुस्कुराहट दबाकर उसे सफाई देने लगा। आप यहाँ काम ना करें बस, वो जिद्दी लहजे में बोली। जिस तरह फातिमा ने सब लड़कियों की मायूसी की बात की थी, उसका दिल डूब गया था। कहीं कोई चुभन ना ले, कहीं कोई छीन ना ले उससे। तो हम खाएंगे क्या? उसके सुनहरी जुल्फों को चेहरे से हटाते हुए पूछने लगा। कुछ पल तो वह खामोश होगी। सलार को ऐसा महसूस हुआ जैसे वो भी रो देगी। पता नहीं क्यों उसके दिल में जैसे ठंडक पड़ गई थी। हमेशा से जो चाह की थी, आज उसको यूं अपने लिए परेशान देकर, छीन जाने का खौफ देकर अपने अंदर की आग पर थोड़े फवारे पड़ने लगे थे। सलार, हम पाकिस्तान चले, वहां पर ऐसी गंदी लड़कियां नहीं होती, वो लब कुचल कर मरमराए। उसके बापा सलार खामोश हो गया, वो भी एक लम्हे के लिए। अगले पल उसे बाजू पकड़कर अपने जानम खींचा के मुसुमा का सर सीधा उसके चौड़े सीने से लगा और वो उसके मजबूत हंसा में करा गया। ऐसा सोचना भी नहीं, क्योंकि मुझे पता है वो तुम्हारा बाप तुम्हें मुझसे छीन लेगा और मैं ऐसा मर कभी नहीं होने दूंगा। अगर वो सीधी तरह से तुम्हें मुझे दे देता तो मुझे तुम्हें ऐसे हासिल नहीं करना पड़ता, पर तुम्हारा बाप चाहता है कि मैं ऐसी सारी जिंदगी तनहा मरूं। उसके बालों में उंगलियां चलाते वो जैड हाथ लहजे में गोया हुआ। मासूमा खामोश होगी। क्या तुम चाहती हो कि मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ, सिर्फ तुम्हारे बारे में सोचूं? हाँ, उसके सर को ऊंचा करके गंभीर आवाज में पूछा। मासूमा का चेहरा सुर्ख पड़ गया था, पलकें लचड़ गई थी। निचले लाभ को दबाकर मैस मासूमे से सर हिला दिया, जैसे वो चाहती ही अब ये थे। तो अपनी छुपी मोहब्बत का इकरार कर दो इसी वक्त, फिर देखो मैं तुम्हें कितनी मोहब्बत दूंगा। उसकी सुर्ख नाक दबाकर शरीर होकर बोला। मासूमा उसकी आंखें भागी। नहीं, आपके घर में बहुत खूबसूरत टी हाउस है, मैंने सुना है। वो हबड़ाकर दूर होती बात बदल गई। सलार का क्या का बेसाता था उसकी मुस्लिमियत पर। अभी ही तो इकरार करके गई थी कि वो सिर्फ उसे सोचे उसका रहे। कितनी मासूम थी, वाकई उसके लिए खूबसूरत तोहफा थे। आप बताएं ना, आपके पास एक पप्पी भी है। उसकी कहके से हफा होती पप्पी याद आने पर इसरार करने लगी। आपके पास लाड़ के लब सुखरे। तुम्हें किसने कहा? कुछ तो फीके बाद वो मैस इतना बोला। फातिमा ने। और ये भी बताया कि वो बहुत खूबसूरत है, उसका छोटा सा हाउस भी है। और आपको पता है कि मुझे पप्पी बहुत पसंद है। आई लव पप्पी। कुछ पहले की बातें बोलकर वो पप्पी के सर में गुम हो गई और सलार का दिल कर रहा था कि फातिमा का गला दबा दे, या उसे पता चलता कि उसे ऐसी बातें बता रही है तो उसके साय से भी दूर ले जाता, उसे पार्टी में ही न आने देता उसे। अब क्या करता वो, जो अभी ही पप्पी का सुनते उसके सैर से निकलकर एक कुत्ते के सैर में जगड़ गई थी, और कुत्ता भी वो जिससे उसका दिल्ली कनेक्शन था। सरार का बस नहीं चला था कि अभी से जाकर उसको मार दे या फिर उसे एक बार फिर कहीं पर गुम कर दे। वो भी इसी हया में अमल करता जब उसके दमन में जमाका सा हुआ और उसके साथ ही उसकी नीली आंखें चमकी। होंठों पर भी नरम मुस्कुराहट आई। ये बात मुझे समझ नहीं आती, कौन सी? पता नहीं कैसे वो कुत्ता सिर्फ लड़कियों को ही दिखाई देता है। उसके कुत्ते लफ्ज का चुबा कर दा किया। मैं तो ढूंढ कर थक गया हूँ, पर मुझे अभी तक नहीं दिखा। पर जब कोई लड़की देखती है तो उसे दिख जाता है। आई थिंक वो कुत्ते की आत्मा है, वो पुर सोच अंदाज में बहुत ही सीरियस होकर कहता। उसकी जान लेने के दर पर था। क्या? आत्मा? वो कैसे? सलार। मासूमियत की इंतहा थी। वो जो बहुत ही तवज्जो खुशी से उसकी बात सुन रही थी, एहतमाम पर बदहवास होगी और डर से बेसाता एक बार फिर से उसकी जानम खिसकी। सलार ने मुस्कुराहट जब्त करने के चक्कर में लब कुचल दिए और अपना काम होता देखकर मजीद बोला, बस माय बेबी। वो शदीद दुख से शुरुआत की। एक दिन मैं ऑफिस में था कि पीछे वो बाहर निकल गया, रोड पर एक लड़की की गाड़ी के नीचे आ गया। तब से कोई भी लड़की उसे देखे वो बात बीच में छोड़कर उठ खड़ा हुआ था। सलार कहाँ? मासूमा भी सफेद रंगत के साथ सैमी भी बैठे थे। मैं दूसरे रूम में जा रहा हूँ, तुम रिलैक्स होकर सो जाओ, क्योंकि मुझे लगता है कि तुम ठीक कह रही हो, हमें एक रूम में नहीं सोना चाहिए। गुड नाइट। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं सलार? मैंने ऐसा कब कहा? मैं भी तो लड़की हूँ ना। मासूम छपका उसका हाथ पकड़ती इल्तिजाई कहती, फूड फूड कर रो दी। और सलार खुलकर उस कुत्ते के सैर से निकलने पर मुस्कुराया। डोंट क्राई माई डार्लिंग, मैं तो तुम्हारे लिए जा रहा था कि तुम्हें मेरा साथ एक रूम में नहीं सोना। उसके बराबर बैठकर चेहरा हाथों के प्याले में लेकर उसके अंगूठे से आंसू साफ करते हुए माथे पर लबड़ा दिया। मतलब मौके पर चौका। सलार, आप उस चुड़ैल लड़की को जेल कर दें जिसने पप्पी के साथ ऐसा किया, और आप यहीं पर सो जाए। मैं ऐसा नहीं कह रही। अब उसके साथ लगी हिचकियों से बोलती। फिर से कुत्ते के जिक्र पर सलार के दांत कुछ गुचाए। बज़ाहिर वो उसे अपने साथ लेकर लेट गया था और आहिस्ता सर थपकाने लगा, जैसे उसका दर्द में बराबर का शामिल हो। बीच बीच में एक मोहब्बत भरी तसल्ली भी दे रहा था। बस माय बेबी। उसकी जिंदगी ही इतनी थी। कुछ देर बाद मदम सांसों पर तसल्ली हुई कि सो गई। तब उसने शुक्र का सांस हट किया। उसका सर तकिए पर आकर उसको देखने लगा, जो मिट्टे मिट्टे मेकअप के साथ ही सुनहरी बिखरे बालों के हाले में भीगे सूरज चेहरे के साथ ही उसके दिल के तार छिड़ गए थे। सबसे पहले तो मुझे उस कुत्ते के बच्चे को कहीं पर रफा दफा करना होगा, ताकि हम दोनों के बीच वो जेरे बहस ना ठहरे।
बाल हटाकर सरगोशी करता कान की लो को चूम गया, जिस पर वह कसमसा कर दोबारा सो गई। सलार भी सिगरेट पीने का इरादा तर्क करके आंखें मूंद गया। वो खुद भी अंदाजा नहीं लगा पाया था, जिस सिगरेट के बगैर उसे पल नहीं गुजरता था, अब उसे याद नहीं रहता था पीना या उसकी तलब भी मर गए थे। मसासल होती दीवार पर दस्तक से उसे सुरह आंखें खोली और बेचनी से डोर की तरफ देखा। उसे याद न पड़ता कभी बगैर इजाजत के उसके रूम के डोर पर किसी ने दस्तक दी हो। यस कहने के साथ ही उसने बराबर बेड पर देखा जहाँ पे मासूमा गायब थी। वह परेशान सा उठ बैठा। मासूमा? बाथरूम की ओपन डोर को देखकर आवाज दी पर जवाब न था। तभी ही मुलाजिम की परेशान आवाज आई, सर बाहर मैम आपको बुला रही हैं। सलार को हैरत का झटका लगा। क्यों? और वो यहाँ से कैसे गए? वह पाउंड स्लीपर में रास्ते हुए बाहर आया। मुलाजम सर झुकाए सर पर हो गया। कहाँ है मैम? वो कुछ चुबा कर बोला। मुलाजम हड़बड़ा गया। सर गार्डन में। इतनी तेज रफ्तारी। मुस्कुराता हुआ तेज से चलता बाहर गार्डन में आया। तभी उसके मुस्कुराते हुए लब सुखरे। सलार, सलार मुझे बचाएं सलार। बगैर दुपट्टे और नंगे पाँव खुले बाल टी हाउस के इर्द गिर्द भागते हुए चलाकर उसे पुकार रहे थे और भागने की बजाय पीछे बाऊ बाऊ करता हुआ कुत्ता। मम्मा, पापा। उसके चीहों पर वह हड़बड़ाकर होश में आया। मासूमा जैसे तेज चीखती हुई वो छोटा सा सफेद बाल वाला कुत्ता उसे तेज बवाव करता। ओ माय गॉड! उसे रोता हुआ स्विमिंग पूल की तरफ जाता देखकर वो भी पीछे भागा। स्टॉप मासूमा, कुत्ते के बच्चे, मैं तुम्हें मार दूंगा अगर तो कुछ हुआ। उसकी आवाज पर भी मासूमा नहीं रुकी। वो तो जैसे अपने हवासों में नहीं थी। उसके पीछे तो सिर्फ वही पर आत्मा भाग रहे थे जो शायद इस लड़की का बदला उसे लेने वाले थे। स्टूपिड लड़की, रुको, पानी बहुत गहरा है। वो कुत्ता असली है, मैंने मजाक किया था। उसे पुल के किनारे पर भागता देखकर चलाया। ये तो शुक्र था यहाँ कोई नहीं था, वरना पता नहीं कितना तमाशा बनता। क्या? सलार! झटके से रुकने के बाद ही अगले पार वो ठाक की आवाज के साथ ही पानी में होते मान लगे। हा हा हा। उसे करते हुए डुबकियां खाते देख कर सलार का कहका बड़ा जानदार था। अब आ गया ना सुकून माय बेबी। हा हा हा। ले डूबा तुम्हें तुम्हारा ही पपी। किनारे पर बैठकर वो लापरवाही से उसे डुबकियां खाता देखकर पास ही बौ बौ करते कुत्ते की जानब हफीफ सा इशारा किया। मुझे बचाओ सलार। वो हाथ पैर पानी में मारती बामुश्किल बोली। नीचे उसके पाँव बाबा फिसल रहे थे और नाक मुंह से घुसता हुआ पानी अक्सी जबान निकाल गया था और वो सामने दुश्मन जहाँ बहुत ही मजे से बैठा देख रहा था। मासूमा को लगा अब मरी या अगले सांस में। आ जाओ जाने सलार। अभी भी वो इजाजत मांग रहा था और मासूमा बेतरा रोना आया था। वो हाथ पैर में हरकत मदम पड़ने लगी। आंखों के सामने पानी के अलावा कुछ भी नहीं दिख रहा था। उसके दिल में एक होक सी उठी। क्या वो इतना जालिम था? उसे एक बार फिर अपनी याद आने लगे और बेबस होकर खुद को मौत के सुपुर्द कर दिया कि अचानक उसे अपनी कमर पर गिरफ्त का एहसास हुआ और अगले ही पल वह फिजा में गहरे गहरे सांस ले रहे थे, इतने कि वो बुरी तरह से नालाल हो गए। आप बहुत बुरे हैं, मैंने नहीं रहना आपके साथ, मुझे जाने दे, छोड़े मुझे। हवासों में आते ही वो उस पर झपट पड़ी। रिलैक्स माय बेबी, अगर मैंने छोड़ दिया तो इस बार मुड़कर नहीं देखूंगा, फिर कहती रहना। वो हंसते हुए बोला, आज सच में बहुत बुरे हैं सलार, मैं समझी आज मैं मर जाऊंगी। उसकी गर्दन में बाजू डाले कुछ देर पहले का मंजर याद करके वो रोने लगे। ऐसे नहीं कहते, जब मैं मौजूद था तो तुमने ये सोच में कैसे लिया बेबी? उसके चेहरे से भीगे बाल हटाकर मोहब्बत से कहा। वैसे दोनों साथ है पानी में और मौका भी है तो नहाकर चलते हैं। जो कि उसके कान में सरगोशी की कि वो सुर होती चीख पड़े। सलार कभी नहीं। वो चीखती रही, छोड़ो मुझे कहती रही, पर उसने अपने आगे कोई भी देखा है जो उसकी मजामत देता? तभी अपने साथ लगाकर 3-4 डुबकियां लगाई कि मासूमा एक बार फिर से वैसे ही हाल में आ गई। बस बस हो गया। उसकी हालत से महसूस होता बाहर आ गया और बाजू में उठाकर रूम में ले आया। दरवाजा बंद करके उसे सोफे पर बिठाकर तौलिया ले आया। उसके बालों को अच्छी तरह पोंछने लगा। इस दौरान मासूमा पे रोने का शुक्र पूरा कर रहे थे। आप बहुत ही बुरे हैं सलार, वो झूठे भी। कोई आत्मा वात्मा नहीं थी, वो होती ही नहीं है, वो मेरा पप्पी है। आप एक बुरे चोर हैं, एक गंदे आदमी भी। चीप ही। सलार इतने इल्जामों पर गहरा सांस लेकर सोफे से पुश टकाकर रिलैक्स हो गया। उसे सुन सुन करता देखता रहा। खामोशी पर मासूमा ने सर उठाकर देखा तो उसे ही देख रहा था संजीदा। आप? वह भी मजीद कहती कि सलार ने उसके लज्जते लबों पर उंगली रखकर उसे खामोश करवा दिया। लिसन माय बेबी, मुझे तुम्हारी हर अदा पसंद है, हर बात पसंद है, पर जब तुम मुझसे नजर हटाकर किसी दूसरी चीज को देखोगी, मेरे बजाय किसी दूसरी पर सोचूंगी, तो ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। पहले तो सिर्फ उसे तुमसे दूर किया था, पर अब तुमने उसे टाइम दिया या उसके बारे में सोचा तो अब डायरेक्ट दुनिया से फ्लाई कर जाएगा। वो जिंदा है, खेल रहा है बाहर, यही बड़ी बात है। नहीं तो मैं ऐसी सांस लेती चीज को अगली सांस नहीं लेने दूंगा जो तुम्हारी गुर्बत की तमन्ना करे। अंडरस्टैंड? वो अच्छी तरह से समझाकर उसके बालों से तौलिया हटाकर अपने गले में डाला और उंगलियों से उसके बाल सुलझाकर माथे पर लबड़ाकर ड्रेस चेंज करने के लिए चला गया।
उसके जाते ही मासूमा मोटे मोटे आंसू साफ किए और बेबसी से कुछ सोचती लब कुचलने लगे, जब अचानक एक जबरदस्त ख्याल आया और साथ ही मुस्कुराहट लबों पर। सैलाब जब चेंज कर आया तो मासूमा भी चेंज कर चुकी थी और अब ड्रेसिंग मिरर के सामने बाल ब्रश कर थे। सलाड, उसे ऑफिस के लिए तैयार होता देखा मासूमा ने पुकारा। सलाड, आप चले जाएंगे ना? मुझे डर लगेगा, मैं अकेली रह जाऊंगी। मेकी और जरीना भी नहीं यहाँ, और पता नहीं कैसे गूंगे बहरे मुलाजम है आपके। वो नाक चढ़ाकर बोलती बालू का बैंड में जकड़ कर उसके पास पैर पर बैठी जो शूज पहन रहा था उसकी बाह पर रुका और अगले लम्हे वापस अपने काम में मसरूफ हो गया। मासूमा की आंखें फैली। सलाड, ये सोचना भी नहीं, मैं सिर्फ कुछ देर के लिए जा रहा हूँ, 1 घंटा काफी है, तब तक तुम स्टडी करो। कतई अंदाज में कहता कोट पासवर्ड डालकर मुलाजम के ब्रेकफास्ट रेडी होने की इतला पर उसे लेकर नीचे आया। तब तक वह फुल बारिश बरसाने के मूड में आ चुके थे, पर परवाह किसे थी। वो भी अंजाम बनना एक निवाला उसके मुंह में डालता, दूसरा खुद खाने लगा। खाने से वह नाराज नहीं होती थी, तभी चुपचाप खा रही थी। अचानक उसके दिमाग में ख्याल आया, सलाड, क्या आप इन लोगों की तरह कीड़े मकोड़े खाते हैं? अपनी नाराजगी बुलाई अहम सवाल करने लगे जो उसे परेशान कर रहा था। हा, नहीं, उन्हें तो नहीं, हाँ अलबत्ता एक सबक तितली है, उसे जरूर खाना पसंद करूंगा। उसके सवाल से महसूस होते बोला तो पल के पल मासूमा के रुखसार तपाने लगे। बदहवास होती उसकी पुरशोक नजर से रूह मोड़ा। क्या बेबी, सिर्फ जवाब ही तो दिया है, उसमें इस तरह से रिएक्ट करने की क्या बात है? मैंने इस पर अमल तो नहीं कर दिया जो तुम ऐसे ब्लश कर रही हो। मैंने खा लिया। वो जल्दी से कुर्सी धकेल कर डाइनिंग रूम से भागी और रूम में जब तक बंद रही तब तक उसके जाने का यकीन हो गया। सुबह तब उसे आत्मा समझकर डरती देखने लगी थी, पर अब जब उसे यकीन हो गया कि उसका पपी है तो वो कहाँ रहने वाली थी, इसलिए साइड रूम को खोलकर उसे अच्छी तरह सेट करने के बाद वापस गार्डन की तरफ जाने लगे। ये सब करते वो डर भी रही थी, पर उसे यकीन था जब उसे मालूम होगा तो उसे मना लेंगे। हौसला रखो अजहर, बच्चे मत बनो। उसे बुरी तरह रोता हुआ देखकर शारिया ने उसे सहारा दिया जिसके गले से लग गया था। सुबह ही उसकी माँ आंखें मोदी थी हमेशा के लिए, और वो बिल्कुल टूट गया था। खुद तो बहुत ही अकेला महसूस कर रहा था। मैं बहुत ही अकेला हो गया अंकल, बहुत। पहले पापा चले गए, फिर उससे मासूमा की याद पर उसकी आंखें लाल हो गई। मामा को भी यूं इस वक्त जाना था जब मुझे उसकी बहुत जरूरत है। वो किसी बच्चे की तरह शिकवा करा था। वो सब इस वक्त मलक विला के लॉन्च में बैठे थे। अंकल, आपको पता है मासूमा सलार के पास है, उसने जबरदस्ती उससे अपने पास कैद करके रखा हुआ है और उसकी बहुत ही बुरी हालत है। और आपके घर ये जो औरत रहती है ना जिनी, वो भी सलार के साथ मिली हुई है। ये सच कह रहा है शारी? अजहर की खामोश होने पर सफियान बेचैनी से बोला। हाँ। गहरा सांस लेकर वो बोला तो सफियान, दराब, हसन सबको हैरत का झटका लगा। जब तुम्हें पता है तो तुम उसे लेकर क्यों नहीं आते? दराब के वापस आपके साथ अजहर भी बेचैन हुआ। मुझे बहुत पहले पता था कि मासूमा सलार के पास है, क्योंकि वो एक बाप के लिए कितना मुश्किल होता है ये लम्हा। शारिया के अंदर जैसे कोई हंजर घोंप रहा था। वो सब अच्छी तरह जान चुके थे। अम्मा नसरीन ने मुझसे मासूमा की बात की सलार के लिए, तब मैंने इनकार कर दिया तो उसने ये कदम उठाया। पहले उसे कहाँ रखा किसी को मालूम ना हो सका, पर बाद में जब हमें मालूम हुआ कि उसके महल के बैक साइड पर बने हाउस में है तो वो खुद उसे बाहर ले आया। पर जब हम उसे पाने के करीब थे कि उसने हमारे सामने उसका निकाहनामा रख दिया जिसमें मासूमा फहद जहांगीर थे, और कहा कि उससे आप लोगों को कुछ हासिल नहीं होगा, क्योंकि अगर वो उससे ले लेंगे तो वो कुछ नहीं, सिर्फ मासूमा हकीकत मालूम हो जाएगी और प्रिया को भी। और मैं ये भी कह दूंगा उसे कि शारिया ने तुम्हारे बाप को जानबूझकर मारा, तब हासिल कर लेना उसे। फिर मुझसे जाने के बाद वो ना तो आपकी रहेगी ना किसी की, सिर्फ मेरे। शारिया बहुत ही टूटा हुआ था, सबके मुंह खुले हुए थे। उसके वहमों गुमान में भी नहीं था सलार ऐसा होगा। अब तुमने क्या सोचा है शारिया? हसन होश में आते हुए बोला। भाई बस कुछ दिन, वो बिजनेस करता है, मीटिंग तो होती रहती है ना, कब तक वहीं पर बैठा रहेगा? वो पुरसोच अंदाज में बोलता अजहर का कांधा थपथपाने लगा। फिर जीनी अजहर बेचैनी से बोला, वो कुछ नहीं काटती, मजबूर है। अब मुस्कुराया तो अजहर एक नजर उसको देखकर आशा से उठा और वहां से निकलता चला गया। शारिया की पुरसोच नजर उसकी पूछ पर टिकी हुई थी जब तक वो नजर से ओझा न हुआ। वो बहुत ही अकेला हो गया था, शायद तभी तन्हाई का हवाशमान था। सफियान उसके कांधे पर हाथ तक का तो वो सिर्फ मुस्कुरा दिया।